अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग और मैं हूँ आपकी होस्ट आयशा सलमान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज का जो दिन का आगाज़ है बड़ी ज़बरदस्त खबर से है। किसी भी मुल्क की बका का बराह रास्त ताल्लुक उस मुल्क की सिक्योरिटी से होता है, उस मुल्क की दिफाई कुव्वत से होता है और पाकिस्तान के डिफेंस में एक और बड़े संगे मील का इजाफा हुआ है। PNS बाबर और PNS बदर के बाद अब PNS तारिक का जो है ना वो ज़बरदस्त तरीके से इफ्तिताह हुआ है। पाक सुख ताउन से कराची में तैयार होने वाले दूसरे मलजम जहाज़ का इफ्तिताह किया गया है और साबिक इस वक्त जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कल और उसके अलावा जो तुर्क नायब सदर हैं जोदित यलमाज, उन्होंने इसका इफ्तिताह किया है और यकीनन ये पाकिस्तान के संगे मील के लिए और ये जो बहरी जहाज़ है ये कसीरुल मकासिद है। इसको हम आयशा ज़ेरे आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फ़ज़ाई ऑपरेशन जैसी जदीद हर्बी सलाहियत से लेस है ये जहाज़। तो इस अच्छा, ये नायब सदर जो मुस्तहकम हुआ है, जो कल नायब सदर आए थे जोदित यलमाज, उन्होंने कहा है कि ये पाकिस्तान के साथ जो हमारा दिफाई ताउन है उसका ये आखिरी मंसूबा नहीं है, अभी बहुत से मंसूबे आने हैं और यकीनन इससे दिफाई ताउन में तो मदद मिलेगी। सिविलियन शोबों में भी उन्होंने कहा है कि हम ताउन को फ़रोग देंगे। कल जो उन्होंने इफ्तिताई तकरीब से बातचीत की है, खिताब किया है, वो बड़ा पॉजिटिव था और बहुत अहम चीज़ें उन्होंने डिस्कस की। और शहबाज शरीफ साहब जो भी गेस्ट आते हैं, हमारे जो स्टेट के गेस्ट होते हैं, बड़ा उनको ऑनर देते हैं, बहुत अच्छे तरीके से उनको वेलकम किया जाता है। बिल्कुल सही। और दूसरी चीज़ ये है आयशा, आप ये देखें कि जितने भी दुनिया के ममालिक हैं उनका बड़ा हिस्सा उनकी सिक्योरिटी पर खर्च होता है और पाकिस्तान आलम इस्लाम का वाहिद एटमी मुल्क है, इसलिए पूरी दुनिया की नज़रों में खटकता भी है। तो जहाँ पर हमें दूसरे अपने शोबों पर, दूसरे सेक्टर्स पर ज़रूरत है उनको बेहतर करने की, तो सबसे बड़ी प्रायोरिटी जो हमारी तरजीहात है, सबसे बड़ी प्रायोरिटी है वो यही होनी चाहिए कि पाकिस्तान का डिफेंस सिस्टम, हमारा जंगी जो वो माहौल है, जंगी सामान है, हमारा डिफेंस सिस्टम है, वो इतना मजबूत होना चाहिए। दिफा के मैदान में हम इतने मजबूत होने चाहिए कि कोई भी दुश्मन है वो पाकिस्तान को मैली आंख से ना देख सके। और आपको पता है हमारे हमसाया मुल्क भारत है और उसके अलावा दूसरे ऐसे बेशुमार ममालिक हैं, ऐसी दूसरी बेशुमार कुव्वतें हैं, अंदरूनी दुश्मन हो आयशा या फिर बैरूनी दुश्मन हो, जिनकी नज़रों में पाकिस्तान हमेशा से खटकता है। नो डाउट। लेकिन जब इस तरह की एक्टिविटीज़ होती हैं, जब दिफाई हमारा जो डिफेंस का मैकेनिज़्म है, सिस्टम है, जब स्ट्रॉन्ग होता है, तो जो दुश्मन है या जिनको हम खटकते हैं, हमारी तरक्की खटकती है, और चाहे वो दिफाई मैदान में हो या किसी भी मैदान में हो, तो एक मिनट के लिए थोड़ा हिल तो जाते होंगे वो लोग। यकीनन हिलते भी हैं। और दूसरी बात यह है कि दुश्मन तो हमेशा से आपके खिलाफ साजिशें करता रहता है। आपको पता है पाकिस्तान को ना सिर्फ बैरूनी मुहाज पर चैलेंजेस का सामना है, अंदरूनी मुहाज पर भी आपको पता है कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ होती हैं, बाहर के दुश्मन जो पाकिस्तान में मौजूद उनके आलाए कार हैं उनको इस्तेमाल करते हैं। तो इस लिहाज से पाकिस्तान में इस मलजम जहाज़ जिसका नाम PNS है, इसका इजाफा यकीनन पाकिस्तान के दिफा को मज़ीद मजबूत भी करेगा और हमारी दुआ भी है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को तमाम अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों की साजिशों से महफूज रखे। अच्छा, ये तो हमने साजिशों की बात कर ली है, लेकिन जो स्ट्रीट क्राइम्स हैं वो इतने बढ़ते जा रहे हैं और ना सिर्फ लाहौर में जो स्ट्रीट क्राइम्स के अलावा कराची में वजाहत पहले बात होती थी कि स्ट्रीट क्राइम्स तक फ़ोन छीन लिया गया या इस तरह की कुछ वारदातें होती थी, लेकिन अब शायद अपग्रेड हो गया ये वारदातों का सिस्टम भी, ज़्यादा जराइम में इजाफा हुआ है। खवातीन को इतनी बुरी तरह से हरासमेंट के जो केसेस सामने आ रहे हैं, इतना बुरा हरास किया जाता है उनको और इतने उनके पैथेटिक जिस तरह से जो आइडियाज सामने आते हैं और हरासमेंट के केसेस सामने आ रहे हैं। अच्छा, कराची में हमने देखा, इससे पहले ना एक मखसूस तबका था आयशा, वो ये कहता था कि ख़वातीन जो है ना, हमारे कुछ सियासतदान भी ये कहते थे ख़वातीन अगर लिबास ऐसे पहनेंगी, ये तोजीहात पेश की जाती थी हरासमेंट को, यानी कि जस्टिफाई किया जाता था हरासमेंट को कि ख़वातीन अगर लिबास ऐसे पहनेंगी ऐसा तो होगा। फिर हमारे एक साबिक वज़ीर आज़म ने लाइव एक चैनल पे इंटरव्यू पे देते हुए कहा था कि अगर ख़वातीन जलसों में जब जाएंगी तो वो फिर जाती ही क्यों अगर ऐसी हरकतें हों, तो इसको जस्टिफाई किया जाता था। तो 48 घंटों के दौरान 7 ख़वातीन से ज़्यादती के मुल्ज़िम के वाक़यात पेश आए हैं। अब ये जो फुटेज आप देख रहे हैं, अब ये देखें लड़की हिजाब में है और ये जो जिन्होंने इस लड़की के साथ हरासमेंट की है, अब ये मौलवी साहब हैं, आप देखें दाढ़ी है, सुन्नत रसूल इनके चेहरे पर मौजूद है
اور وہ لڑکی پورے اپنے لباس میں ہے, اگر پورے لباس کے ساتھ اور دن دہاڑے. سب سے بڑا عائشہ المیہ یہ ہے, اب یہ دیکھیں یہ دن کا ٹائم ہے اور یہ کراچی کا ایریا ہے, کسی دور دراز کسی دیہات کا کسی علاقے کا ایسا واقعہ نہیں ہے, کراچی میں یہ واقعہ پیش آیا ہے. اور اب یہ فوٹیج دیکھیں اور یہ سی سی ٹی وی فوٹیج موجود ہے, اس کے باوجود ابھی تک کوئی ملزم کو گرفتار نہیں کیا گیا. اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ اسی طرح کا ایک واقعہ ہوا تھا اور اسٹریٹ پر ہی واقعہ پیش آیا تھا انفارچونیٹلی. کتنے دن گزر گئے, اس کی واضح حرکت کی تھی اور اس کے باوجود سب سے اس کے عائشہ سے بڑا المیہ یہ ہے مجاہد ویڈیوز موجود تھیں, اس کے باوجود کوئی گرفتاری نہیں کی جاتی ہے, ملزم ہی نہیں پکڑا جاتا ہے. یعنی یہ کیا سسٹم ہے یہاں پر, آپ ایک ملزم نہیں پکڑ سکتے ہیں. جب آپ ایک ملزم کو نہیں پکڑتے ہیں یا کیفر کردار تک نہیں پہنچاتے ہیں تو پھر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں اور پھر تواتر سے چلتے رہتے ہیں اس طرح کے واقعات. اس سے پہلے 18 جولائی کو وہ دوبارہ سے پھر پے در پے ایسے واقعات کا ہونا بہت سے سوالات کو جنم دیتا ہے. کسی کو ابھی تک سزا نہیں دی. سی سی ٹی وی فوٹیجز موجود ہیں, چہرے دیکھے جا سکتے ہیں, لیکن اس کے باوجود کوئی قانون کے گرفت میں ایسے ملزمان کا نہ آنا یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اسی پر بات کریں گے. سینئر صحافی فواد احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ فواد صاحب آپ کے وقت کا. فواد صاحب, کیا آپ سمجھتے ہیں کراچی کی اگر بالخصوص ہم بات کریں, آئے روز ایسے واقعات میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے, فوٹیجز موجود ہیں, چہرے پہچانے جا سکتے ہیں, دن دہاڑے ملزمان اس طرح کی کارروائیاں کرتے ہیں, اس طرح خواتین کو ہراس کرتے ہیں. سر, بہت بڑا کوسچن مارک ہے کراچی کے رہنے والوں اور کراچی کی خاص طور پہ پولیس پر. اچھا جی, بہت شکریہ. یہ صرف کراچی کا مسئلہ نہیں ہے. میں اگر کچھ عرصے پہلے ایک چینل نے ایک سوشل ایکسپیریمنٹ کیا. انہوں نے اپنی ایک رپورٹر کو بس اسٹینڈ کے اوپر کھڑا کیا. لاہور کا یہ واقعہ ہے. اس رپورٹر کو میں اس لیے جانتا ہوں کہ وہ ہمارے ساتھ پہلے کام کیا کرتی تھی, پھر وہ کسی اور چینل میں چلی گئی, اس لیے میں جس وقت وہ یہ ٹی وی کے اوپر نشر کر رہے تھے تو میں نے رک کر اس واقعے کو دیکھا. واقعہ کچھ ایسے تھا کہ اس لڑکی کو کھڑا کیا گیا بس اسٹاپ کے اوپر کہ آپ یہاں پر جو ہے وہ دیکھیں کہ لوگوں کا بیہیویئر کیا ہے. تھوڑی دیر میں کوئی موٹر سائیکل والا آ کے رکتا تھا, پھر اس کے بعد رکشے والا رکتا تھا, پھر گاڑی والا رکتا تھا, پھر کوئی جو ہے وہ بڑی گاڑی اور چھوٹی گاڑی والا رکتا تھا, اور سب آ کر کہتے تھے کہ آئیے آپ کو لفٹ دیتے آگے چھوڑ دیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ پاکستان کے اندر بدقسمتی سے دنیا بھر میں ہراسمنٹ ہوتی ہے, لیکن پاکستان کے اندر اس طرح کی چیزیں آج سے نہیں ہو رہی ہیں. یہ نصف صدی کا قصہ ہے, 2-4 برس کی بات نہیں ہے. اگر آپ کو یاد ہو کہ پہلے جو ہے وہ اوباش قسم کے لڑکے گلیوں کے باہر بیٹھ جایا کرتے تھے, آنے جانے والی خواتین کو چھیڑا کرتے تھے. اس سے آگے کی طرف جائیں, بلکہ ہم پیچھے کی طرف جائیں ماضی کے اندر تاریخ میں, تو اسکولوں کے باہر اور کالجز کے باہر جو ہے وہ نوجوان لڑکے موٹر سائیکلوں کے اوپر کھڑے ہوتے تھے, چکر لگاتے تھے, ہارن زور زور سے بجایا کرتے تھے, موٹر سائیکل کو گول گول یعنی فواد آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ اب کا نہیں ہے, یہ بہت ٹائم سے چلتا آ رہا ہے, صدیوں سے چلتا آ رہا ہے, اور اس کو شاید اگر پہلے ہی کوئی ایکشن, سخت ایکشن لے لیے جاتے تو شاید آنے والی جنریشن اس سے بچ جاتی. یعنی یہ اس طرح کی مثال ہے کہ ہم چور کو نہیں پکڑ رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں اپنی سیکیورٹی آپ بہتر کر لیں, گھروں کو آپ کنڈیاں لگا لیں, تالے لگا لیں. دیکھیں 2-3 چیزیں ہیں اس میں الگ الگ کر کے اگر ہم سمجھ لیں. پہلے تو ہم معاشرے کی نفسیات کو اگر سمجھ لیں کہ یہ واقعہ صرف کراچی کے اندر ہو رہے ہیں, تو یہ بات بالکل غلط ہوگی. کراچی سے لے کے خیبر تک ہو رہے ہیں, لیکن کراچی میں اصل میں ہوا یہ تھا کہ کراچی میں سیف سٹی پروجیکٹ موجود نہیں ہے. اس کا اعلان کئی دفعہ ہو چکا ہے. ایون سیف سٹی پروجیکٹ کی بھی میں اگر آپ کو بات کروں, میں نے اس کو بھی کور کیا کہ جی سیف سٹی پروجیکٹ کیسے ہوگا, کیسے ریکگنائز کریں گے, جرائم پیشہ فرد کیسے پکڑا جائے گا, کہاں کہاں کیمرے لگیں گے. وہ پروجیکٹ ایگزیکیوٹ تو نہیں ہوا, وہ ختم ہی ہو گیا, بلکہ اس کے بعد کسی اور کو دے دیا گیا, اب ایک اور اس کے نئے پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں. لیکن اس پروجیکٹ کے اندر جو ہے وہ جن صاحب نے مجھے بتایا تھا, ڈی آئی جی لیول کے وہ ایک پولیس افسر ہیں مقصود میمن صاحب, انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم مختلف کالونیز سے, مختلف گلیوں محلوں میں لوگوں کو اس بات سے انکریج کریں گے کہ آپ جو ہے وہ اپنے گھر کے باہر سی سی ٹی وی فوٹیج لگائیں. ہم چوکوں پہ, چوراہوں پہ, دکانداروں کو, ان کو بھی انکریج کریں گے, مختلف سوسائٹیز کو انکریج کریں گے کہ اپنے گیٹ پر اور گیٹ کے اندر جو ہے وہ سیکیورٹی کیمرے لگائیں. بنیادی طور پر اس سیکیورٹی کیمرے کے اندر آ جانے والی ایک چیز ہے, لیکن اس کا قطعاً مطلب نہیں ہے کہ یہ صرف معاملہ کراچی کے اندر ہو رہا ہے. یہ کراچی سے لے کے خیبر تک, بلکہ خیبر سے لے کے کشمور تک, اور کشمور سے لے کے جو ہے وہ ہم اس چیز پہ دیکھتے ہیں. اب یہ جو واقعہ ہوا ہے, ایک داڑھی والا شخص ہے, اور جس خاتون کو اس نے ہراساں کرنے کی کوشش کی ہے, اس سے ہراسمنٹ کرنے کی کوشش کی ہے, وہ خاتون پورے لباس میں ہے, عبائے میں وہ خاتون موجود ہے. ہمارے ہاں ایک مخصوص طبقہ, یا ایون کہ ہمارے پولیٹیشین, سابق وزیر اعظم کی سٹیٹمنٹ بھی آپ کے سامنے ہوگی, وہ ان واقعات کو جسٹیفائی کرتا تھا کہ لڑکیاں اگر لباس ایسے پہنیں گی
وہ تو پرووک تو ہوں گے لوگ, ایسے تو کریں گے, پھر ہریس تو ہوں گی وہ. لیکن اب یہ جو واقعات فوٹیجز میں سامنے آ رہے ہیں, لڑکی کا پورا سطر ڈھکا ہوا ہوتا ہے, پورے وہ اپنے لباس میں ہوتی ہے, حجاب میں ہے یہ لڑکی, تو اس کے باوجود پھر ایسے واقعات ہوتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے یہ جرائم سے بڑھ کر کوئی نفسیاتی مسئلہ بھی ہے, کوئی فرسٹریشن ہے جو ایسے واقعات ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں؟ نہیں جی, یہ نفسیاتی ایک بیماری ہے کہ جس میں آپ یہ بھول جاتے ہیں کہ آپ کے گھر میں بھی ماں بہن بیٹی ہے, اور آپ دوسرے کی ماں بہن بیٹی کو بری طریقے سے ٹریٹ کرنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ کام والی جگہوں کے اوپر بھی یہ نفسیاتی بیماری آپ کو کھل کر سامنے نظر آتی ہے. یہ جو ہے وہ بازاروں میں, چوکوں پہ, چوراہوں میں, گلیوں میں, جہاں جہاں جو ہے وہ مرد اور خاتون کا انٹریکشن ہوتا ہے, یہ بیماری آپ کو نظر آتی ہے. صدیوں سے موجود ہے, کہیں پہ کرونک ہو گئی ہے, کہیں پر جو ہے وہ خراب ہو گئی ہے. بنیادی طور پہ مسئلہ کیا ہے؟ میں نے گزشتہ رات جو ہے وہ ایک پولیس کے اہم عہدیدار سے بات کی. میں نے پوچھا کہ آپ مسئلہ آخر کیا ہے, آپ لوگ اس کو کنٹرول کیوں نہیں کرتے گلی محلوں کے اندر؟ انہوں نے کہا جب تک یہ رپورٹ نہیں ہوگا اس وقت تک یہ جرم نہیں سمجھا جائے گا. یہ ٹھیک ہے کہ جرم ہے, ایک جرم ہوا, کسی لڑکی کو کسی جو ہے وہ موٹر سائیکل سوار نے چھیڑا کسی چوک کے اوپر, چوراہے کے اوپر, یا کسی گلی کے اندر, اس نے اس بات کو رپورٹ نہیں کیا. یہ تو دیکھیں اتفاق ایسا ہے کہ اس کی سی سی ٹی وی آ گئی, اور اس سی سی ٹی وی دینے والا نہ یہ خاتون ہوں گی, نہ جو ہے وہ یہ جن صاحب نے یہ کام کیا, نہ ان کی خواہش ہوگی کہ سی سی ٹی وی سامنے آئے. یہ گھر میں لگی ہوئی کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج ہے کہ جس کو جو ہے اچھا فواد, آپ نے کہا کہ آپ کی پولیس کے اعلیٰ عہدیدار سے بات ہوئی تو انہوں نے آگے سے سمپل یہ کہہ دیا کہ واقعات رپورٹ نہیں ہوتے ہیں. یعنی جب قتل ہوتا ہے اگر وہ بھی رپورٹ نہ ہو تب تو ریاست حرکت میں آتی ہے, ایکشن بھی لیے جاتے ہیں. رپورٹ ہونا ضروری ہے کیا؟ سوشل میڈیا کی پاور سب کے سامنے ہے, ایک ویڈیو وائرل ہو جاتی ہے اور اتنی زیادہ وائرل ہوتی ہے, میڈیا اس کو ایسے ہائی لائٹ کرتا ہے, اس کے بعد بھی ویٹ کرتے ہیں کہ وہ واقعہ رپورٹ ہوگا پھر ایکشن لیا جائے گا. دیکھیں جی, ان کا یہ کہنا, ان کا اس طریقے کا کی دلیل, یہ سارا کچھ تو اس کو کسی صورت ہم ویلیڈیٹ نہیں کر سکتے کہ شاید پولیس کی ذمہ داری ختم ہو جائے کہ کسی گھر کے اندر ہونے والی چوری اگر رپورٹ نہ ہو تو وہ اس کو جو ہے وہ چوری نہ سمجھے. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ کراچی میں موبائل اسنیچنگ ہوتی ہے, موبائل اسنیچنگ پہ بھی لوگ رپورٹ کرنا پسند نہیں کرتے. بنیادی طور پر ہم ذمہ دار سوسائٹی نہیں ہے. جب تک ان چیزوں کو رپورٹ آپ نہیں کریں گے, رپورٹ کیوں نہیں لوگ کرتے؟ کیونکہ لوگ کہتے ہیں ٹائم کا ضیاع ہوگا, قانون اور تھانے چکر لگانے پڑیں گے, مایوس ہوتے ہیں, چکر لگانے پڑیں گے. آپ 15 کے اوپر اگر کال کر دیں گے تو پولیس آ کے آپ سے بار بار پوچھے گی. حالانکہ 15 کا سسٹم اگر پورے پاکستان میں دیکھا جائے بہت اچھا ہے, لیکن پھر اس کے بعد ایک اور چیز پاکستان کے اندر آتی ہے کہ خواتین عام طور پر اپنے ساتھ ہونے والے اس برے سلوک کو رپورٹ نہیں کرتی. بنیادی طور پر مسئلہ یہ ہے کہ خواتین کو بھی جو ہے وہ تھوڑی سی ہمت پکڑنی ہوگی, ان تمام چیزوں کو رپورٹ کریں. جب آپ رپورٹ کریں گے تو کلیکٹیولی اس کی شرح سامنے آ سکے گی, کلیکٹیولی ڈیٹا رپورٹ ہو سکے گا, اور اس کی بنیاد پر جو ہے وہ ایکشن زیادہ بہتر طریقے سے ہو سکے گا. میڈیا سے لے کر سول سوسائٹی تک تمام ہی لوگوں کے پاس ایک ڈیٹا موجود ہوگا کہ جس کی بنیاد کے اوپر وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو پریشرائز کریں کہ آپ ان تمام چیزوں کو روکیں. لیکن جہاں تک رہ گئی بات کی ذمہ داری, کس کی ذمہ داری؟ ظاہر ہے کہ ریاست کی ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو ایک سیکیور ایسا ماحول فراہم کرے کہ جہاں پر لوگ اپنی زندگی آسان طریقے سے گزار سکیں. وہاں پر ان کو اس طرح کی مشکلات نہ ہو کہ گھر سے باہر بھیجنے پہ جو ہے وہ باپ سوچتا رہے کہ میری بیٹی جو ہے وہ کیا محفوظ ہوگی نہیں ہوگی, اور بیٹی بھی پریشان گلی سے باہر جائے کہ وہ باش لونڈے بیٹھے ہیں. کراچی میں جو ہے وہ اس کا ایک پورا ایک میکینزم بن گیا تھا, لیکن اس کا بھی ایک منفی استعمال شروع ہوا. کراچی میں لوگوں نے گلی کے دونوں کونوں کے اوپر بیریئر لگانا شروع کر دیے تھے, لیکن نتیجہ یہ نکلا کہ وہ سارے علاقے پھر نونگو ایریا بن گئے, اور پھر بعد میں آپریشن 2015, 16, 13, 14 کے اندر جو ہوا اس میں ان تمام بیریئرز کو ختم کیا گیا. لیکن اس کا بھی ایک بنیادی مقصد یہی تھا کہ گلی محلوں کے اندر سے اس طرح کے لوگ نہ گزریں کہ جو وہاں پر اجنبی سمجھے جائیں یا جن کا اس گلی محلے یا اس علاقے سے کوئی تعلق نہ ہو. بنیادی طور پر تو اس پوری بیماری کا جو ہے وہ علاج یہی ہے کہ یہ تمام واقعات رپورٹ ہو اور اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے. رپورٹ ہونے والے, لیکن فواد یہ بھی تو یہاں پر ہم اس بات کو نہیں بھول سکتے ہیں کہ کراچی میں یہ ایک مہینے میں تیسرا واقعہ ہے جو یہ ویڈیو وائرل ہو جاتی ہیں, ابھی تک ایکشن نہیں لیا گیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا ایسے ہنگامی طور پر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے کہ اس طرح کے واقعات نہ ہوں؟ شاید کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا تو ملزم اور شیر ہو جاتے ہیں. دیکھیں جی, ایکشن کا تو لوگوں کو پتہ ہے کہ اس حوالے سے جن خاتون کے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے انہوں نے رپورٹ نہیں کرنا, نمبر 1. نمبر 2, یہ رپورٹ ہو بھی گیا تو میرا کون کیا بگاڑ لے گا. پاکستان کے اندر جب آپ تھانے کے اندر جائیں گے تو تھانے دار اپنی پریورٹی یہ بتائے گا کہ جی فلانا قتل کا مقدمہ میں ابھی تک حل نہیں کر سکا, وہ اس کی کوشش میں لگا ہوا ہوں. پولیس پارٹی کو تو میں نے جلسے جلوس اور منسٹر صاحب کی حفاظت کے لیے بھیجا ہوا ہے. تو بنیادی طور پہ ترجیحات کا بھی مسئلہ ہے. اگر آپ تھانے میں رپورٹ بھی کر دیتے ہیں نا, جس چیز کے اوپر میں زور دے رہا ہوں پورے پچھلے 10 منٹ سے کہ جی رپورٹ ہونا چاہیے, وہ اپنی جگہ, لیکن رپورٹ ہونے کے بعد بھی ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا, ہماری پولیس کا رد عمل کیا ہوتا ہے؟
رد عمل یہی ہوتا ہے کہ جی اچھا درخواست دے دیں, دیکھ لیتے ہیں. اس کے بعد درخواست دینے کے بعد یا تو آپ فالو کرتے رہیں, اور آپ جب فالو کریں گے تو ایک دن تھانے دار صاحب انتہائی غصے سے کہیں گے یار میرے پاس کام کم ہے کہ میں تمہارے مسئلوں کے پیچھے بھاگتا رہوں, ایسا کیا ہو گیا, بی بی آپ بھی تھوڑا ٹھیک طریقے سے نکلا کرو, کیوں گزرتی ہے اس گلی سے کہ جہاں پر جو ہے وہ اندھیرا ہوتا ہے یا جہاں پر جو ہے وہ سنسان ہوتے ہیں. بنیادی طور پر ہم سوسائٹی بھی اتنی بیمار ہو چکی ہے کہ پولیس اہلکار, یہ میں آپ سے ایک فرضی بات کر رہا ہوں لیکن حقیقت کچھ اسی طریقے سے ہے ایسا ہی ہے کہ آخر میں اس ایس ایچ او نے, اس تھانے دار نے, جس کے پاس روزانہ درخواست لے جا کے آپ فالو کریں گے اور جس کو میں کہہ رہا ہوں کہ رپورٹ کریں, آپ رپورٹ کریں گے تو اس نے کہنا ہے کہ یار ہم فارغ بیٹھے ہوئے کہ یہاں پہ اتنے بڑے بڑے مسئلے ہیں, منسٹر صاحب کا جلسہ ہونے والا ہے فلانا گراؤنڈ کے اندر, وہاں پہ ساری نفری لگی ہوئی, اس کو چھوڑ کے آپ کے پاس ہم آ جائیں, یہاں پہ فلانا جو بالکل یہی مسئلہ ہے اور اسی وجہ سے جرائم جو ہیں روز بروز ان میں اضافہ ہو رہا ہے. بہت شکریہ فواد آپ کا. اچھا پھر ایک اور سب مسئلہ میں یہ سمجھتا ہوں وہ یہی ہے کہ جس خاتون کو ہراساں کیا جاتا ہے, یہ اکثر واقعہ رپورٹ اس لیے بھی نہیں ہوتے, نہیں جس کو ہراساں کیا جاتا ہے تو اگر وہ کوئی رپورٹ کرتی ہے, اس پر بات کرتی ہے تو ہماری سوسائٹی الٹا اس کو ہی کلپریٹ سمجھنے لگتی ہے, اور یہ لوگ اکثر کہتے ہیں کہ یار اس خاتون نے کچھ ایسا کیا ہوگا جو اس کے ساتھ ہوا ہے. تو یہ بھی ایک بڑا ایک اور شرمندگی کے طور پر خواتین ایسے واقعات رپورٹ ہی نہیں کرتی ہیں. سسٹم خراب ہے, سسٹم کو ٹھیک ہونے کی ضرورت ہے. بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. ونس اگین ویورز, ویلکم بیک ٹو نیوز مارننگ. اور ابھی کچھ اچھی خبریں نہیں ہیں ہمارے پاس آپ کو بتانے کے لیے, کیونکہ یہ ہم اس لیے کہہ رہے ہیں, امریکی جریدے بلومبرگ کی ایک رپورٹ میں یہ کہا گیا, ان کے بلکہ ماہرین نے یہ کہا ہے کہ اگلے سال پاکستان میں مہنگائی کم ہونے کے کوئی چانسز نہیں ہے, بلکہ مہنگائی بڑھے گی. اور جو ابھی آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری ڈیل ہوئی ہے اس کے بعد بھی. اچھا, یہ امریکی جریدے جو بلومبرگ نے کہا ہے وجاہت, وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ اسٹیٹمنٹ ہے, اور جو ہمارا اسٹیٹ بینک کی جانب سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ آنے والے مہینوں میں مہنگائی کم ہوگی. اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے یعنی مہنگائی کم ہوگی, لیکن بلومبرگ کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ غلط کہہ رہے ہیں, مہنگائی بڑھے گی. گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے کہا تھا کہ شرح سود 22% برقرار رکھنے سے جو ہماری یہ جو نئی مانیٹری پالیسی ہے نا, اس کے تحت مہنگائی میں کمی واقع ہوگی. لیکن ہمارے ہاں اکثر ہمارے حکمرانوں کو, ہمارے آفیسرز, یہ جو سرکاری آفیسرز ہوتے ہیں, ان کو نا سبز باغ دکھانے کی عادت ہوتی ہے عوام کو, جھوٹ سے ان کو جو ہے نا بہلایا جاتا ہے. لیکن بلومبرگ نے ہماری رپورٹ کا, ہمارے جو اسٹیٹ بینک کی رپورٹ ہے اس کا تیا پانچا کر دیا. انہوں نے کہا ہے کہ بلکہ آئندہ آنے والے دنوں میں مہنگائی کی شرح میں مزید اضافہ ہوگا, کمی نہیں ہوگی. اچھا وجاہت, آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ ماہرین نے یہ بھی کہا ہے کہ جو پاکستان میں کھانے پینے کی جو اشیاء ہیں وہ تقریباً 40% کی شرح سے مہنگی ہو رہی ہیں. میرے مطابق اگر آپ کسی انسان کو سچ بتا دیں کہ جو اس کی ایکچوئل کنڈیشن ہے, اگر بیمار کو بھی سچ بتا دیا جائے تو وہ مینٹلی پریپیئر ہو جاتا ہے. تو پلیز اس طرح کے جھوٹے ہماری حکومتوں کا سب سے بڑا مسئلہ پتہ کیا ہے عائشہ, یہ ہے ان کا زیادہ فوکس گورننس پہ نہیں ہوتا, مہنگائی کم کرنے پر نہیں ہوتا, زیادہ فوکس عوام کو بے وقوف بنانے پر ہوتا ہے. زیادہ توانائیاں ان کی وہاں پر صرف ہوتی ہیں. اب آئندہ آنے والے دنوں میں ہمارے اکنومیکل جو انڈیکیٹرز ہیں وہ کیا ہوں گے, اسی پر بات کرنے کے لیے سابق مشیر خزانہ خاقان نجیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ خاقان صاحب آپ کے وقت کا. خاقان صاحب, آپ تو خود حکومتوں کا حصہ رہے ہیں. سر, کیا یہ معصومیت میں ہمارے ادارے ہمارا دل خوش رکھنے کے لیے ایسے کہہ جاتے ہیں, ہمیں سبز باغ دکھائے جاتے ہیں, امید دلائی جاتی ہے کہ کوئی مطلب نہیں, فکر نہ کریں, مہنگائی کم ہوگی. بلومبرگ کی یہ رپورٹ تو کچھ اور بتا رہی ہے, حقائق تو سر اس کے برعکس ہیں. لیکن حقائق تو آپ کے سامنے ہیں. وہ کیا ہیں؟ وہ یہ ہیں کہ ابھی آپ نے بجلی کی قیمت میں ایک رد و بدل دیکھا جو 20 سے 25% کا تھا. آپ نے 8% پیٹرول کی قیمت میں ایک رد و بدل دیکھا. ابھی ایک گیس کی قیمت کا بھی ایک رد و بدل جو ہے وہ ان دی آفنگ ہے, وہ بھی آپ کو کچھ عرصے بعد دیکھنا پڑے گا. اگر آپ یہ 3 چیزیں ہی لے لیں اور باقی چیزیں چھوڑ بھی دیں تھوڑی دیر کے لیے, کہ روپے کی قدر میں کمزوری ہوتی ہے, اس سے امپورٹڈ انفلیشن بڑھتی ہے, ہمارے ہاں جو فلڈز آئے اس کی وجہ سے جو فوڈ کی شارٹیجز ہیں وہ اپنی جگہ ہیں. اگر آپ یہ چیزوں کا خود ہی جائزہ لے لیں تو آپ اس شرح میں نہ بھی جائیں کہ کیا انفلیشن ہوگی. انفلیشن کا مطلب ہے کہ قیمتیں کس رفتار سے بڑھیں گی. اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے 20-22% بڑھیں گی. ایک مثال لے لیتے ہیں کہ اس کو سمجھتے کیسے ہیں. اب یہ جو انٹرنیشنل کامنٹیٹرز ہیں وہ اس کو تقریباً سمجھ رہے ہیں کہ وہ 26% بڑھیں گی. تو آپ خود اس کا اندازہ لگا لیجئے کہ اس میں کوئی خاص عام یا خاص آدمی کی لائف پہ کیا فرق ہے کہ وہ 22% بڑھیں یا 26% بڑھیں. وہ تو بڑھ ہی رہی ہیں اور اس کو افیکٹ کر ہی رہی ہیں.
फूड इन्फ्लेशन इससे ज़्यादा है। सो ये प्राइस का जो ओवरऑल तनाजुल है वो ये है। ये कभी भी ठीक नहीं होगा जब तक हम अपनी इकानमी के बेसिक्स को ठीक नहीं करेंगे, और उससे मेरा मतलब पाकिस्तान की पैदावारी सलाहियत को ठीक करना है। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स को ठीक करेंगे तो रुपए की जो कदर है वो मुस्तहकम होगी, वो मुस्तहकम होगी तो इंपोर्टेड इन्फ्लेशन लेकिन कम खाकान होगी। साहब सर ये पैदावार आपने बिल्कुल सही बात की, लेकिन सर पाकिस्तान का बुनियादी मसला तो मेन यही है जिसकी निशानदही आपने की है। हमारी जो ऑलरेडी जो इंडस्ट्रीज थी वो बंद हो रही हैं, प्रोडक्शन कुछ हो नहीं रही है। पूरा पाकिस्तान हमने वैसे ही रियल स्टेट में माशाल्लाह कन्वर्ट कर दिया है। तो सर कैसे हमारा फिर रुपया मुस्तहकम होगा? 22% पर हमारी शरह सूद है, तो सर इसका मतलब ये लोग बैंकों में पैसा रखेंगे, जो कारोबार है उसको डिस्करेज किया जाएगा। तो आपने एज एन इकोनॉमिस्ट एक्चुअली चीज़ें सामने रखती हैं, वो क्या हैं? वो ये हैं कि आप कह रहे हैं कि मैं आपको इंसेंटिवाइज ये कर रहा हूँ कि या तो आप जाकर पैसा बैंकों में रखें, पर बहुत सदियों से मैं आपको इंसेंटिवाइज ये कर रहा हूँ कि आप ये पैसा कई डेकेड से मैं आपको ये कह रहा हूँ कि ये आप पैसा जाकर रियल एस्टेट में रखें, क्योंकि उसमें टैक्सेशन भी बहुत कम है, उसमें नो योर कस्टमर भी बहुत कम है, उसमें बहुत सा पाकिस्तान का जिसको हम कहते हैं वो पैसा जो इनफॉर्मल इकोनॉमी का पार्ट है वो उसमें पड़ा हुआ है, ट्रिलियंस ऑफ रुपीज़। तो ये बात आपने दुरुस्त की। तो इससे क्या हुआ? मैन्युफैक्चरिंग में इन्वेस्टमेंट भी नहीं आई, और पिछले एक साल में तो ये हुआ कि जो मैन्युफैक्चरिंग थी वो इसलिए सुकड़ गई कि हमारे पास डॉलर ही नहीं थे कि हम रॉ मटेरियल मंगवा सकते। तो आपने बिल्कुल ये जो पिक्चर रखी है ये मतलब एज एन इकोनॉमिस्ट मैं कहूँगा कि एब्सोल्युटली दुरुस्त। अच्छा डॉक्टर साहब, जो गवर्नमेंट्स आती हैं, गवर्नमेंट्स चेंज होती हैं, आने वाली जो गवर्नमेंट होती है वो पिछली गवर्नमेंट को कह देती है भाई उनकी कुछ ये खामियां थी, ये उनके मसले मसाइल थे, ऐसी पॉलिसीज थी जिसकी वजह से अभी हम इस कंडीशन में हैं। एक तो ये बताएगा कि उसमें कितनी सदाकत है, क्या वाकई ये हुकूमतों की जिम्मेदारी होती है, या फिर हमें क्या इकदाम करने की ज़रूरत है कि मौशी पॉलिसी डिस्टर्ब ना, हुकूमत आए या कोई भी आए उसका कोई फ़र्क ना पड़े? ये आपने बहुत अच्छी बात की। इसका मैं बहुत आसान सा जवाब ये देता हूँ कि कई दिहाइयों में हम सब कसूरवार हैं कि हम ये काम कर नहीं सके कि पैदावारी सलाहियत बेहतर करें, एनर्जी जो है उस सेक्टर को ठीक करें, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स बढ़ाएं, पाकिस्तान के 52 लाख जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज हैं उनको एक्साइट करें कि वो इन्वेस्ट करें पाकिस्तान में, ना FDI लेकर आएँ। अब अगर ये कई दिहाइयों से नहीं हो रहा तो आप खुद इसका यू कैन मेक दैट जजमेंट कि क्या कोई भी हुकूमत आने वाली जो है वो इनको सॉल्व कर सकी है। इनका जो कलीदी मसला है ना जी कि ये क्यों नहीं सॉल्व हो रहे, ऑनेस्टली हैविंग सर्व्ड फॉर मोर देन अ डेकेड विद द गवर्नमेंट, मैंने हमेशा ये कहा है कि पाकिस्तान का मसला कॉम्पिटेंस है, ना स्टेट में वो कॉम्पिटेंस है, ना रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में वो कॉम्पिटेंस है, और ना ही हम अपने प्राइवेट सेक्टर में वो कॉम्पिटेंस ला सकते हैं कि वो दुनिया से कम्पीट कर सके। अगर आपके चैनल का कलीदी मसला कॉम्पिटेंस है तो मैं उसमें पैसे डाल के तो वो हल नहीं कर सकता। डॉक्टर साहब, जब डार साहब आ रहे थे तो ऐसी एक उम्मीद की किरण नजर आती थी कि अब पता नहीं क्या होने वाला है, उन्होंने जादू की छड़ी चलानी है, सब कुछ सही हो जाना है। लेकिन उनको आए हुए भी कितने महीने हो गए हैं, उन्होंने जादू की छड़ी चलाने की कोशिश तो की लेकिन वो चली नहीं है, या वो असर खत्म हो गया, तो जादू उल्टा पड़ गया है। मेरा ख्याल है वो जादू उल्टा पड़ गया है। तो हुआ क्या एग्जैक्टली? सो लेट्स सी कि क्या हुआ है। हुआ ये है कि आपका एक प्रोग्राम था IMF के साथ जो नवंबर में पिछले साल 2022 में आगे चलना था, आगे बढ़ना था। वो चूँकि नहीं बढ़ा तो आपका जो डॉलर का जो क्रंच है, यानी कि डॉलर का जो शॉर्टेजेस हैं, जो डॉलर की लिक्विडिटी है वो बहुत वीक रही मार्केट में। तो आपने देखा कि ज़र मुबादला के ज़खायर कम हुए, पाकिस्तान जो है मजबूर हो गया कि अपनी इंपोर्ट्स पे कदगन लगाए, उससे और इकॉनमी जैसे पहले कह रहे थे ये लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सुकड़ गई, सो रोज़गार कम हुआ, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स ड्रॉप की। सो ये सारी चीज़ें हुई। इसका हल इन द शॉर्ट रन जो था वो अगर मतलब आप मेरे अपने साथ पुराने इंटरव्यूज़ निकाल लें तो मैंने हमेशा कहा था IMF से राह फरार नहीं है, IMF से कोई इनहराफ नहीं है, पर हमने इनहराफ किया, बार बार डिलेज हुए, हमने पेट्रोल की कीमत को रोके रखा, हमने रुपए की कीमत को रोके रखा, हमने मार्केट में इंटरवीन करने की कोशिश की। डॉक्टर साहब सर ये बता दें, आपने बिल्कुल सही कहा। अब ये जो अभी रिसेंटली जो फ्यूल की कीमतों में 20 रुपए इजाफा हुआ है, 19 रुपए 95 पैसे, अब जो ऐसे टैक्सेस लगाए जाते हैं या ऐसे महंगाई में इजाफा किया जाता है, हमारी हुकूमतें हर चीज़ का मलबा जो है ना IMF पर डाल देती हैं और कहा जाता है IMF की शराइत ये थी। सर
آپ کو کیا لگتا ہے یہ واقعی یہ جو قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے IMF کی ڈکٹیشن پر ہوا ہے, IMF کے کہنے پر ہوا ہے, اور یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری انکمپیٹنسی تھی کہ ہمارے حکومتی جو وزراء ہیں یہ اپنے للے تللے تو کم نہیں کرتے ہیں, یہ تو سمپل ایک کسی بھی عام بندے کو, ایک لے مین کو آپ اٹھا کے وزارت خزانہ دے دیں اور اسے کہیں کہ آپ نے اسی طریقے سے ریونیو جنریٹ کرنا ہے, وہ ٹیکسز لگائے گا اور مہنگائی میں اضافہ ہو جائے گا, تو یہ تو سر کوئی عام شخص بھی کر سکتا ہے. سو آپ نے عام فہم زبان میں بہت سی ایسی چیزیں ایکسپلین کر دی ہیں جو بہت ہی اسٹرکچرلی پاکستان کو خراب کر رہی ہیں. سو پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان میں بجلی, گیس اور پیٹرولیم کی پروڈکٹس کا جو تعین ہے قیمت کا, وہ کون کرتا ہے؟ وہ اوگرا اور نیپرا کرتی ہے. بالکل. اس کو آپ IMF سے اتنا ہی ریلیٹ کریں کہ ایک قیمت آ جاتی ہے, IMF چونکہ آپ ایک پروگرام میں ہوتے ہیں تو وہ آپ سے پوچھتی ہے کہ آپ بتائیے کہ آپ نے گیس کی قیمت کا کیا کرنا ہے, آپ نے پیٹرول کی قیمت 20 روپے بڑھانے کی ایک تجویز ہے, آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آپ آبویسلی اس کو پاس آن نہیں کرنا چاہتے ہیں بیکاز آپ کے پاس سبسڈی نہیں ہے دینے کو. پھر آپ یہ دیکھیے کہ پیٹرول میں فار ایگزامپل 55 روپے ایک PDL ہے جو کہ پورے جس کو ہم کہتے ہیں پیٹرولیم لیوی, اور یہ پورے سال میں 860 ارب روپے جمع کرنی ہے. مطلب دیٹس ناٹ اے اسمال اماؤنٹ رائٹ. بالکل. اور یہ ایک انڈائریکٹ ٹیکسیشن ہے. لینڈ کروزر والا اور رکشے والا دونوں 55 روپے ہی دے رہے ہیں جب وہ پیٹرول ڈلوا رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, اگر ہم آسان الفاظ میں بات کریں تو ابھی کوئی امکان نظر آ رہا ہے آپ کو, یا عوام ایسے ہی قربانی دیتے رہیں گے؟ کوئی خوشخبری کی امید ہے آنے والے سال میں یا آنے والے وقت میں؟ Here is my 2 cents عوام کے لیے. اپنا طرز زندگی, اپنا طرز عمل 2 طرح سے تبدیل کر لیں. وہ یہ ہے کہ آپ اگر گھر میں ایک آپ کا بیٹا ہے, یہ میں اس لیے ایک کلیئر مثال دیتا ہوں کہ لوگ کہیں گے کہ جی ہم نئی نوکری تو نہیں کر سکتے. اگر اس نے میٹرک کیا ہوا ہے نا تو اسے کہیں کہ 8ویں جماعت کے طالب علم کو شام کو ٹیوشن دے, چاہے آدھا گھنٹہ دے, 1 گھنٹہ دے, 100 روپیہ کمائے. اس لیے ڈاکٹر صاحب آپ کہہ رہے ہیں گورنمنٹ سے کوئی امید نہیں لگائی جا سکتی, آپ خود اپنا طرز زندگی بہتر کریں, آسان اپنی زندگی پر آ جائیں, جو آپ کا طرز زندگی ہے اس کو مزید سمپلیفائی کر لیں. وجہات اگر آپ گھومتے ہیں لینڈ کروزر میں, گاڑی چینج کریں اپنی, ڈیزل والی گاڑی سے آپ پیٹرول والی گاڑی پر آئیں, اور پیٹرول سے اگر آپ بائک پر ہیں تو آپ سائیکل پر آ جائیں. انفارچونیٹلی ڈاکٹر صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں, مکمل کرنے سر, وقت کم ہے. ایک تو میں کہہ رہا ہوں کہ اس طرح اپنا طرز زندگی جو ہے وہ انکم بڑھانے کی کوشش کریں, دیٹ از دا بیسٹ وے ٹو ڈو اٹ. اور دوسرا جیسے آپ فرما رہی تھیں کہ اپنا تھوڑا سا جو الیکٹریسٹی کا بل ہے, گیس کا بل ہے, اس کو سنبھالنے کی کوشش کریں. ابھی آنے والی 6 ماہ آسان نہیں ہے جب تک پاکستان اپنے کلیدی فیصلے نہیں کر لیتا. اور جب ووٹ ڈالنے جائیں تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ امید لگائیں اور یہ آس لگائیں اور یہ ان کو کہیں کہ کیا پروگرام ہے پاکستان کی جو بیسکس, آج میں نے اور آپ نے بہت سے بیسکس ڈسکس کیے ہیں, پیداواری صلاحیت, انرجی سیکٹر, ان کو بہتر کرنے کا آخر پروگرام کیا ہے؟ یہی پاکستان کا کلیدی حل ہے. جی بہت شکریہ ڈاکٹر خاقان حسن نجیب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. اور اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, مہنگائی نے تو سستا نہیں ہونا ہے, آپ نے خود کو, ہم نے خود کو مہنگا کرنا ہوگا. اور اس کا یہی ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہے کہ آپ کو ایک سے زیادہ ذرائع آمدن کی جانب جانا ہوگا, ورنہ ادروائز اور اپنی لگژری لائف سٹائل پہ کٹ لگانا ہوگا. لگژری سے آپ اگر سمپل لائف سٹائل کی طرف آ جائیں, کیونکہ ابھی مجھے نہیں لگتا کہ جو ابھی ڈاکٹر صاحب بھی باتیں کر رہے تھے کہ گورنمنٹ کا کوئی بھی پلان ہے عوام کو کوئی ریلیف دینے کا. اچھا قربانی تو عوام نہیں دینی ہے وجہات, اور وہ دیتی آ رہی ہے سالوں سے, آگے بھی. ابھی جو ڈاکٹر صاحب بتا گیا آگے 6 مہینے آسانی ہے, انہیں 6 مہینے بھی قربانی عوام نہیں دینی ہے. آپ یہ بتائیں آپ نے اس دفعہ قربانی کی تھی؟ میں نے تو قربانی کی تھی, لیکن ایک چیز میں اس میں کہہ سکتا ہوں, جو ابھی جو رپورٹ گیلپ کا سروے بھی آیا ہے, بے شمار ایسے لوگ عائشہ جن کو میں جانتا ہوں کہ جن لوگوں نے گزشتہ برس قربانی کی تھی, اس سال ان لوگوں نے قربانی نہیں کی. یعنی کہ اتنے حالات چینج ہوئے ہیں, وہ لوگ جو ہر سال قربانی دیا کرتے تھے, قربانی کیا کرتے تھے, انہوں نے نہیں کی. اور گیلپ کا اب جو سروے آیا ہے اس نے واقعی میں ہوش اڑا کے رکھ دی. مجھے اتنا آئیڈیا نہیں تھا کہ واقعی میں اچھا یہ بڑی لوگوں نے قربانی نہیں بھی ہے. وجہات یہ اپسیٹ اس طرح سے ہے کہ ہر سال لوگ سنت ابراہیمی بہت ہی عقیدت کے ساتھ, بہت ہی جوش و خروش کے ساتھ پورا کرتے ہیں, لیکن اس دفعہ پاکستان میں جو سچویشن ہے, مہنگائی کی جو معاشی صورتحال ہے, گیلپ سروے ایسا بتا رہا ہے, جو گیلپ کی رپورٹ ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ 63% پاکستانی ہیں جنہوں نے اس سال قربانی نہیں کی. یعنی پچھلے سال انہی 63% لوگوں نے کی ہوگی قربانی, اس سے اس سال وہ
some reasons की वजह से वो नहीं कर सके। सम रीजंस क्या है, एक ही रीज़न है, इकोनॉमी महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है तो लोगों के लिए अपनी सफ़ेद पोशी का भरम, जब रोटी के लाले हों, 2 वक्त की रोटी रोटी के आपको लाले पड़े। अच्छा, इससे बड़ा जुल्म, इससे बड़ी रिपोर्ट ये देखकर बड़ा दुख हुआ है, 63% तो वो पाकिस्तानी हैं जिन्होंने सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी नहीं की, और 76% वो पाकिस्तानी हैं जिन्होंने इस साल ईद उल अज़हा पर नए कपड़े ही नहीं बनवाए। यानी ईद का मतलब होता है चूड़ियाँ, मेहंदी, नए कपड़े। 76% पाकिस्तानी इस तरह के हैं जिन्होंने ईद उल अज़हा पर नए कपड़े नहीं खरीदे। तो मेरा ख्याल है बहैसियत पाकिस्तानी, बहैसियत इंसानियत के नाते आप अपने आसपास देखें जो आपके हमसाए हैं या जो बहुत नीडी हैं, उनकी मदद करें, क्योंकि ये वो लोग हैं जो सबको दरवाजे बजा बजा कर नहीं बताएंगे कि हमने नया कपड़ा नहीं लिया, हमने ईद की कोई तैयारी नहीं की। तो प्लीज़ ख्याल कीजिए ऐसे लोगों का, वो लोग जो साहिब इस्तात हैं और मदद कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल है उनको आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि हालात अभी बेहतर होने वाले नहीं हैं, तो हमें मिलजुल कर इसका सामना करना होगा। बिल्कुल, हम हाजिर होते हैं एक ब्रेक के बाद। Once again viewers, welcome back to News Morning। और जब इस तरह की बातें हो रही होती हैं ना, मौशी हालात नहीं ठीक हैं, सोशल इश्यूज़ चल रहे हैं, क्राइम चल रहे हैं साथ साथ, उसमें जो स्पोर्ट्स है उसकी बड़ी अहमियत होती है। वो आपका माइंड रिफ्रेशिंग एक कोई भी स्पोर्ट्स हो, और स्पेशली अगर हम बात करें क्रिकेट की, क्योंकि पाकिस्तान में जो क्रिकेट का जुनून है, बल्कि वर्ल्ड वाइड भी देखा जाता है, लेकिन पाकिस्तान में तो गली मोहल्लों में क्रिकेट हो रही होती है। और जब क्रिकेट के मामलात भी ख़राब होना तो बड़ा दिल दुखता है, बहुत हर्ट होता है इंसान। अच्छा, वो मामलात इस तरह से ख़राब है क्योंकि मैं आपको खबर जो शेयर कर रही हूं, इससे पहले आयशा कहा जाता था कि जो खेल होता है ना वो सियासत से पाक होता है, खेल में सियासत नहीं होती है। अब पाकिस्तान में जहां पर हम देखते हैं हर इदारे में, आपके निजी इदारों से लेकर सरकारी ऑफिसेज तक, तालीमी इदारों से लेकर आपके मिल्स तक, बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में हर जगह हम देखते हैं कि कुछ ना कुछ लोगों की मोनोपली होती है, उनकी सियासत होती है। अब खेल भी हमारा इसका हिस्सा बना है। जो भी नई हुकूमत आती है वो अपनी मर्जी का चेयरमैन लगाती है। उससे होता ये है कि आप अपनी पसंद नापसंद के चक्कर में आयशा मेरिट को पीछे कहीं छोड़ जाते हैं। हम लोग बात कर रहे हैं कि पहले नजम सेठी साहब थे, उसके बाद ज़का अशरफ साहब आ गए हैं। अब हुआ ये है कि जो सरफराज नवाज़ हैं, साबिक टेस्ट क्रिकेटर, उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म और पैटर्न पीसीबी शहबाज शरीफ को ख़त लिखा है, और ख़त में उन्होंने कोई अच्छी खबरें नहीं लिखी। उन्होंने क्रिकेट में जो मामलात ख़राब हो रहे हैं, क्रिकेट बोर्ड के, पीसीबी के जो मामलात ख़राब हो रहे हैं, उससे उनको आगाह किया है। इन अदर वर्ड्स नजम सेठी साहब की शिकायत लगाई है उन्होंने, कि जिसकी भी लगाई है, उन्होंने जनरल बात की है कि मामला ठीक नहीं चल रहे हैं। और ये बात बैनुल अक़वामी सतह पर भी मुशाहिदे में आई है कि भाई अंदरूनी सियासत हो रही है क्रिकेट में, और खुदा ना खास्ता जिस तरह से बेड़ा गर्क किया हुआ है पाकिस्तानी सियासत का, मुल्की हालात का, मेरे मुंह में खाक। अगर क्रिकेट का भी ये हाल करना है आपने तो सबको खड़ा होना होगा, क्योंकि गली मोहल्ले के बच्चों का शौक, उन्हें इश्क है क्रिकेट से। वजात हम जब देखते हैं संडेज को, जिस तरह से बच्चे उठकर सुबह उठकर क्रिकेट खेलते हैं, बिकॉज एक तो उस तरह से अपॉर्चुनिटीज नहीं दी जाती है, और उस पर जब इस तरह की खबरें सामने आई कि क्रिकेट में भी सियासत हो रही है। फिर इसका सबसे बड़ा नुकसान ये होता है, आपकी ये जो सियासत है ना खेल में, इसका इम्पैक्ट ग्राउंड में आपको नज़र आता है। खिलाड़ियों की कारकर्दगी कहीं ना कहीं इफेक्ट होती है। इसी तमाम तर मामले पर बात करने के लिए सीनियर स्पोर्ट्स एनालिस्ट बदियुल जमा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया बदियुल जमा साहब आपके वक्त का। बदियुल जमा साहब, वैसे तो अब तक अगर देखें अपेरेंटली तो हमारे जो खिलाड़ी हैं बड़ा बेहतरीन परफॉर्म कर रहे हैं। श्रीलंका में हमने देखा कि 2 टेस्ट मैचेस हमने जीते और बड़ा ज़बरदस्त कारकर्दगी का मुजाहरा किया। ये जो अब मामलात सामने आ रहे हैं, जिस तरह साबका चेयरमैन वगैरह उनकी शिकायतें लगाई जा रही हैं, नजम सेठी साहब के हवाले से जिक्र किया, और फिर सरफराज नवाज साहब ने कहा कि हमारे मामलात में जो है ना दखल दिया जा रहा है, तो इन सारी चीज़ों का इम्पैक्ट क्या हो सकता है? कहीं ना कहीं तो इससे ग्राउंड में खिलाड़ियों की कारकर्दगी भी मुतासिर होगी। देखिए शौक भाई, सबसे पहले तो शुक्रिया आपने प्रोग्राम में मौजूद किया। देखिए, जब भी वर्ल्ड कप आता है या बड़ा मेगा इवेंट आता है तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में इसी तरह के मामलात हमेशा से रहे। अभी आपने एशिया कप खेलना है, फिर आपने वर्ल्ड कप खेलना है, उससे पहले इस तरह की बातें जो हैं वो टीम के मोराल को ज़रूर गिराती हैं। फिर खिलाड़ी भी जो है वो उनका ज़हन जो है वो चेंज हो जाता है, तो वो परफॉर्मेंस के बजाय जो है दूसरी बातों में लग जाते हैं कि ये चेयरमैन आए तो मैं रहूँगा या नहीं रहूँगा, वो चेयरमैन आएंगे तो मैं रहूँगा या नहीं रहूँगा। ये वो बातें हैं जो पाकिस्तान क्रिकेट को तबाह और बर्बाद कर रही हैं। मैं आपको अभी इन्होंने बात की थी, बहुत अच्छी बात की थी कि कहीं ऐसा ना हो कि जो पाकिस्तान हुकूमत में जो सियासत हो रही है वही सियासत क्रिकेट में ना हो। देखिए, सियासत का खेल जो है ऐवानों में खेला जाता है, वहाँ पर जाकर खेलें। मैदानों में जो है वो क्रिकेट का खेल खेला जाता है, तो आप क्रिकेट के खेल को मैदानों तक रहने दें।
इसको जो है बदील ज़मान ऐवानों तक लेके साहब, ना जो जाए। हमारे क्रिकेटर्स हैं उन्होंने इतनी मेहनत की है और उसके बाद एक मकाम पाया है। टेस्ट क्रिकेट की बात कर लें, T20 की बात कर लें, कोई भी फॉर्मेट की बात करें तो पाकिस्तानी टीम बड़ी मेहनतों से वहाँ तक पहुँची है। इस तरह की जब खबरें, डिस्टर्बिंग खबरें आती हैं, सियासत हो रही है और पर्सनल लिया जाता है चीज़ों को, तो वो हमारा जो एक मयार सेट हुआ हुआ है क्रिकेट में और इतने बड़े इवेंट से पहले ऐसी बातें हो रही हैं, तो वो कितना ज़्यादा डैमेजिंग हो सकता है टीम के लिए, कारकर्दगी के लिए और हमारी जो वर्ल्ड वाइड रैंकिंग है उसके लिए। बिल्कुल आपने सही कहा। देखिए जिस तरह के बड़े इवेंट होते हैं तो दुनिया भर के क्रिकेट बोर्ड जो हैं वो अपनी मुकम्मल तैयारी में लगे होते हैं। कोई किसके साथ सीरीज खेल रहा होता है, कोई दूसरी टीमों के साथ सीरीज खेल रहा होता है, कोई अपने कोचेस के साथ जो है मुशावरत कर रहा होता है, कोई अपने क्रिकेट बोर्ड के साथ जो है वो लगा होता है कि हमने इस मेगा इवेंट को कैसे जीतना है। लेकिन हमारे यहाँ हमेशा से ये रहा है कि जब भी कोई मेगा इवेंट आता है तो हमारे यहाँ सियासत शुरू हो जाती है। और आप देखिए ना, साल के दौरान रमीज आए वो गए, नजम सेठी आए वो गए, अब ज़का अशरफ आए 4 महीने के लिए। तो ये क्या हो रहा है कि जो पार्टियां जो सियासत में वो चाहती है कि उनका ही चेयरमैन हो। जब भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का वो आता है, एक मिनट में थोड़ा ठीक है सर, आप बात कंटिन्यू करें। बिल्कुल सही। अच्छा ज़का अशरफ साहब, आपके लिए एक छोटी सी मैं एक सिचुएशन दे रही हूँ। ज़का साहब, सिचुएशन आपके लिए, बदील ज़मान साहब, आई एम सो सॉरी, बदील ज़मान साहब, ये बताएगा कि जैसे अभी आपने कहा कि पहले रमीज राजा आए, नजम सेठी साहब आए और उन्होंने खुद गुडविल जेस्चर के तौर पे स्टेप बैक किया और उन्होंने जगह दी ज़का अशरफ साहब को। अगर आपने इनको रैंक करना हो टॉप 3 पोजीशंस में, तो कारकर्दगी कह लें या मामलात कह लें या लीडरशिप कह लें कि बहुत अच्छा इनके टाइम पर सारे मामला चल रहे थे पीसीबी के, तो आप किस तरह से रैंकिंग करेंगे? बी ऑनेस्ट। देखिए नजम सेठी की अगर आप बात करते हैं तो नजम सेठी ने जो है वो हमेशा से जो है जब भी वो आए पाकिस्तान क्रिकेट में बेहतरी लेकर आए। अब पीएसएल जैसा इवेंट है और जिस तरीके से पाकिस्तान वो लाहौर में फाइनल लेके आए, फिर उसके बाद पाकिस्तान में मुस्तकिल ये इवेंट आया, तो ये मेरे ख्याल में नजम सेठी को क्रेडिट देना चाहिए कि पाकिस्तान में क्रिकेट की वापसी में फिर जब पीएसएल वापस आए तो उसके बाद आपकी इंटरनेशनल टीमें जो हैं वो भी वापस आई हैं, जिसकी वजह से आपके मुल्क में क्रिकेट बहाल हुई है। तो मेरे ख्याल में आप क्रिकेट को जो है वो क्रिकेट की तरह देने, ये नहीं कि एक वजीर आजम आए वो पैटर्न चीफ है तो वो अपना मर्जी का बंदा ले आए, दूसरा आए तो अपनी मर्जी का बंदा ले आए। तो चले नजम साहब 1 पर आ गए, सेकंड नंबर पे सर देखिए अभी रमीज राजा साहब जो थे वो देखिए ज़का अशरफ को बहुत पहले जो है वो क्रिकेट बोर्ड में रहे हैं, उनको इतने मामलात का इल्म नहीं है। रमीज राजा जो आए थे तो रमीज राजा ने बड़ा अच्छा काम किया था, ये बात आपको मानना पड़ेगा। उन्होंने ग्रास रूट लेवल की बात की थी, उन्होंने बहुत से लोगों से कॉन्ट्रैक्ट किए थे, बातवे की बात की थी। फिर आप देखेंगे 100 लड़कों का उन्होंने एक पोल बनाया था, उसमें जो है वो दीगर जो ब्रॉडकास्टर से उनको लेकर आए थे, तो बड़ा अच्छा मामला चल रहे थे। तो जैसे ही हमारे क्रिकेट बोर्ड में इस तरह के अच्छे मामला चल रहे होते हैं तो कोई ना कोई इस तरह की बात हो जाती है जिससे हम बहुत पीछे चले जाते हैं। आपने सही कहा। हम फिर एक और चीज़ भी देखते हैं कि जब भी कोई नई हुकूमत आती है या कोई नया चेयरमैन पीसीबी आता है तो वो जो अपनी लेगेसी को चल रहा होता है, तो जैसे ही नया चेयरमैन पीसीबी आता है तो वो फिर तमाम उन चीज़ों को वहीं पर रोक देता है, फिर वो एक अपनी लेगेसी के साथ चलता है, वो अपने फ़ैसले करता है, जो पुराने फ़ैसले हो रहे होते हैं उनको बिल्कुल साइड पर लगा दिया जाता है। तो आप समझते हैं कि इस चीज़ से भी कहीं ना कहीं हमारी कारकर्दगी, हमारी परफॉर्मेंस मुतासिर होती है और फिर डोमेस्टिक क्रिकेट को सर उस तरीके से फोकस नहीं किया जा रहा। ये नजम सेठी साहब की आपने बात की, पीएसएल बड़ा ज़बरदस्त था, इन्होंने जो उसकी काविशें थी और फिर यंग टैलेंट हमें मिला और यही पीएसएल तो पाकिस्तान में लेकर आए थे। और बिल्कुल, तो अब वो चीज़ें कहीं रुक सी गई हैं। बिल्कुल इशफाक भाई, आपने सही कहा कि हर मामला देखिए, आप जब ग्रास रूट लेवल से क्रिकेट को ऊपर लेके जाते हैं तो आपको अच्छा प्लेयर, टेस्ट प्लेयर मिलता है, वनडे का अच्छा प्लेयर मिलता है। पीएसएल से आपको सिर्फ और सिर्फ आपको T20 का प्लेयर मिलेगा जो T20 की परफॉर्मेंस देगा और वो आकर खेलेगा। तो आपने जब तक ग्रास रूट लेवल पे तवज्जो नहीं दी, डोमेस्टिक क्रिकेट को आपने जो है वो, अब देखें ना, जो भी आप हेड कोच लेके आते हैं या बड़ा कोई खिलाड़ी लेके आते हैं उसको डायरेक्ट पाकिस्तान टीम में लगा देते हैं। भाई पाकिस्तान टीम में वो खिलाड़ी है जो सीख कर ऊपर आए, उनको सिखाने की जरूरत नहीं है, उनको सिर्फ मशवरा एक चाहिए कि भाई आपने ये करना, खत्म। आपने सिखाना है अंडर 16, 17, 19 और इन लोगों को सिखाना है ग्रास रूट लेवल पे जाके। बदील ज़मान साहब क्विकली इसका जवाब दीजिएगा। आज इजलास भी हो रहा है, वज़ीर आज़म ने जो कमेटी बनाई है कि पाकिस्तानी टीम को भारत जाना चाहिए वर्ल्ड कप खेलने के लिए या नहीं जाना चाहिए, उसके इनसाइट्स क्विकली बता दें। बिल्कुल, आज जो वजीर ख़ारजा हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी, उनकी जो सरबराही में कमेटी बनी थी गवर्नमेंट की, उसका एक इजलास है और जिसमें ज़का अशरफ को मदऊ किया गया है। ज़का अशरफ जो अभी ICC से भी हो गया है, BCCI के लोगों से मुलाकात करके हैं, वो अपनी ब्रीफिंग देंगे कि आया उनके मामला
तक हुए, तो उसके बाद फैसला होगा। और मेरे ख्याल में ये एक आप बताएंगे पाकिस्तान क्रिकेट टीम जो है वो लाजमी वर्ल्ड कप खेलने जाएगी। ये हम बातें करते हैं, कुछ भी नहीं होता। इजाजत यही होगी कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप खेलने जाएगा, कभी बिल्कुल। बहुत शुक्रिया बदियुज़्ज़मान साहब हमारे साथ मौजूद थे, स्पोर्ट्स सीनियर सहाफ़ी हैं, स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं। अच्छा वजाहत, हमारी हॉकी टीम भी तो गई है इंडिया खेलने के लिए मैचेस, तो हमारी क्रिकेट टीम को भी जाना चाहिए। दोनों मुल्कों की आवाम चाहती है कि इन दोनों का मैच हो, और लेकिन पाकिस्तान को तो जाना चाहिए, पाकिस्तान जाएगा भी, जिस तरह उन्होंने कहा कि उम्मीद तो यही है, लेकिन भारत पे भी जिम्मेदारी होती है। एशिया कप की इस दफ़ा मेज़बानी पाकिस्तान का हक था, तो भारत ने जवाब बनाया है। हालांकि न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, कौन कौन सी टीम्स यहाँ पर नहीं आई हैं, तो भारत को भी चाहिए कि अपनी इस जो सियासत है उनकी अपनी भारत तक की रखें। खेल के मैदान से, इस खेल के हवाले से दोनों टीमों के जो दोनों मुल्कों के अवाम है उनको महरूम ना करें। तो खैर जो भी अब फैसला होता है, लेकिन अच्छा खेल सब देखना चाहते हैं। खैर ये तो खेल के मैदान से खबर थी। अब एक बड़ी दिलचस्प खबर है, और पाकिस्तान में आजकल वैसे ही ना एक मोहब्बत और उसका वो सीज़न चल रहा है। कभी हम देखते हैं कि सीमा यहाँ से भारत चली जाती है किसी की मोहब्बत में मुब्तला होकर, और फिर अंजू जो है वो पाकिस्तान आ जाती है। तो ये मोहब्बतों के तबादले तो हो रहे हैं, लेकिन ये खवातीन की आप बात करें वजाहत, एक 95 ईयर्स के एक बाबा जी हैं, उनको मैं यही कहूंगी, बुजुर्ग बाबा जी ना गए, बाबा जी ना चले जी, आई टेक माय वर्ड्स बैक, बुजुर्ग हैं, बुजुर्ग नौजवान हैं जिन्होंने इस उम्र में निकाह किया है, और जनाब उनका निकाह मौलाना गुलाम मुर्तज़ा ने पढ़ाया है। उनके 7 बेटे हैं, 5 बेटियां हैं। ये बुजुर्ग नौजवान के पोते पोतियों की तादाद और नवासे नवासियों की तादाद में आपको बताऊं, आप परेशान हो जाएंगे। माशाल्लाह से 90 के करीब उनके नवासे पोते पोतियां, और उनकी बीवी का इंतकाल 2011 में हुआ था, जिसके बाद से उनको शादी के लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा कोशिश की, लेकिन बेटे नहीं मान रहे थे, उनके बेटे एग्री नहीं। जाहिर बात है वो यही कह रहे होंगे कि अब्बा जान आपकी उम्र देखे, आपके नवासियों की शादियों की उम्र है, लेकिन बिल आखिर बच्चों ने सरेंडर किया, और उनके जो बेटे हैं वकार तनोली, उन्होंने फिर अब्बा जान के लिए जो है ना नई अम्मा का इंतखाब किया। इससे एक चीज़ वाज़े हो जाती है आयशा, अगर आपका दिल जवान हो ना, अगर आपका दिल जवान हो, जिस तरह कहा जाता है ना कि एज इज जस्ट अ नंबर, कुछ मैटर नहीं करता। अच्छा, और मजे की बात ये है कि ये हमें सीखना चाहिए, ये उनके बच्चों को सीखना चाहिए था। 2011 से वो पार्टनर नहीं उनकी लाइफ में, उनकी बीवी का इंतकाल हो चुके हैं। यानी आप उम्र के किसी भी हिस्से में हैं, अल्लाह ने इंसान को जोड़ों में बनाया है, बिल्कुल, तो आप उनको शायद ये पहले ही दे देते तो वो अपनी जिंदगी ज्यादा बेहतर तरीके से क्वालिटी लाइफ स्पेंड कर सकते थे। बिल्कुल आपने सही कहा, और हम एक दफ़ा फिर से बाबा जी को बहुत बहुत मोहब्बत देते हैं, और हम उम्मीद करते हैं ये जो बुजुर्ग नौजवान जोड़ा है ये अगली ज़िंदगी जो है, अपनी जो इज़्दिवाजी ज़िंदगी है, उसको कामयाबी से गुजारे। हम हाजिर होते हैं ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और नाज़रीन अब कुछ बात करेंगे मुल्क की सियासत की, और सियासत में आए दिन हमें नए से नए बयानात देखने को मिलते हैं। आजकल जो बात टॉक ऑफ द टाउन बनी हुई है वो यही है कि इलेक्शंस अपने वक्त पर होंगे या नहीं होंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब तो बारहा ये कह रहे हैं कि इलेक्शंस अपने टाइम पर होंगे, लेकिन अब कल जो तलाल चौधरी साहब की जो नाअहली की सज़ा ख़त्म हुई है, उसके बाद जो उन्होंने स्टेटमेंट दी है, उसको अब नून लीग का ऑफिशियल स्टेटमेंट समझा जाए, उनकी ख्वाहिश समझा जाए, या वाकई ऐसा होने जा रहा है? अच्छा, सबसे पहले इतने बड़े एक ओहदे पर जो बैठे होते हैं ना, पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, पार्टी पे कोई जैसे इतना बुरा वक्त था पार्टी पर, उन्होंने सजा काटी, लेकिन ये भी कहा उन्होंने कि मुझसे बयान लेने की भी कोशिश की थी नवाज शरीफ के खिलाफ, मरीम नवाज के खिलाफ, लेकिन मैंने बयान नहीं दिया। इससे पता चलता है कि उनकी वफादारी अपनी पार्टी के साथ थी। यानी इतने आप ओहदे पर बैठकर, ऐसे ओहदे पर बैठकर आप कोई ऐसे वैसे बात तो करेंगे नहीं, आप जिम्मेदारी से बात करेंगे। बात उन्होंने ये की है कि जब नवाज शरीफ साहब बैठ जाएंगे ना प्लेन में, जहाज में बैठ जाएंगे वहां से पाकिस्तान आने के लिए, तो आप समझ लें कि इलेक्शन उसी दिन हो जाएंगे। उन्होंने क्या कहा एग्जैक्टली, पहले सुनते हैं फिर बात करते हैं। मियाँ साहब जहाज में बैठेंगे ना, तो उस दिन समझ जाइएगा पाकिस्तान में इलेक्शन होने वाला है। पाकिस्तान की सियासत नवाज शरीफ के गिर्द घूमती है, वो लंदन में हो या लाहौर में, और पाकिस्तान का इलेक्शन, आने वाला इलेक्शन नवाज शरीफ ही उसको लीड करेगा। अच्छा, एक चीज़ तो इनकी स्टेटमेंट के बाद वाज़े है कि पाकिस्तान में इनके नज़दीक जो इन्होंने बात की है, ना तो कोई कानून की अहमियत है, ना तो कोई आइन की अहमियत है। मसलन नवाज शरीफ साहब आएंगे तो इलेक्शंस होंगे, पूरी मुल्क की सियासत, हमारे आइन, पूरे मुल्क का जो महवर है ना,
वो नवाज शरीफ साहब ही हैं। आपकी आइन वो साइड पर है, आपका कानून साइड पर है, आपके असूल ज़ाब्ते सब एक तरफ हैं, बस पूरी सियासत का जो रिवॉल्व कर रही है इनके मुताबिक वो नवाज शरीफ साहब के गिर्द ही कर रही है। अब इस तरह की सूरत हाल है कि अगर आपके पूरे मुल्क की सियासत का पहिया जो है एक फर्द वाहिद के गिर्द घूमेगा तो फिर अच्छा, ये किस लोग बढ़ rule of के law की मार आप बात देते कर रहे हैं, इस तरह की बढ़ के मार देते हैं, और फिर बाद में जब बात आती है ना लॉजिक पर और फैक्ट्स एंड फिगर्स की बात होती है, कानून की बात होती है, तो फिर कहते हैं बस हमने अपनी ख्वाहिश जाहिर कर दी। लेकिन ऐसा नहीं होता, लेकिन जिम्मेदारी का मुजाहिरा ये करना बात तो है चाहिए ना, इधर आइन को हमेशा अपने मफाद से अपने मफाद को आइन को अपने मफाद पे बालातर रखा गया है। हमेशा हमने देखा है कि अपना मफाद बालातर है, आइन बाद में है। रिसेंटली इलेक्शंस केपी और पंजाब के इलेक्शंस की मिसाल आपके सामने है, 90 रोज़ में होने थे। तो ये मुल्क के वसी तर मफाद में हमेशा ऐसी बातें कही जाती हैं। अब इसी मामले पर बात करने के लिए सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार नासिर बेग चुगताई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया नासिर बेग साहब आपके वक्त का। सर, ये तलाल चौधरी साहब ने जो बात की है, आप क्या समझते हैं, ये उनकी ज़ाती ख्वाहिश का इजहार था या वाकई में नून लीग सिर्फ समझती ये है कि मुल्क है तो नवाज शरीफ साहब ही हैं, आइन बाद में है, हर चीज़ बाद में है, नवाज शरीफ साहब आएंगे तो इलेक्शंस होंगे, वरना जो मर्जी कर लें, आइन जो मर्जी कहता रहे, इलेक्शंस टाइम पर नहीं होंगे। थैंक यू वेरी मच, गुड मॉर्निंग। असल में आपने जो शुरू में इंट्रो में कहा कि आइन कुछ नहीं है और शख्सियत के गिर्द घूमते हैं हम, बात सही कही आपने। बात बिल्कुल दुरुस्त है कि उसलिए दुरुस्त है कि हमारे जहनों में हम उनकी पूजा करते हैं, हम उनकी आरती उतारते हैं और अब उनको सब कुछ समझते हैं। मैं तलाल चौधरी और दानियाल और हमारे एक और दोस्त है कराची का निहाल, इनके खिलाफ जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हुई थी उस पर मैंने बहुत सख्त स्टैंड लिया था और मैंने कहा था ये गैर कानूनी, गैर आइनी और ज़ाती ख्वाहिशात के तहत उन्हें कंटेम्प्ट किया गया है और डिस्क्वालीफाई किया गया है। आज मुझे ये कहते हुए बड़ा मज़ा आ रहा है कि तलाल चौधरी इन 5 सालों में इतने बदल गए कि वो पूरी जमहूरियत को एक शख्स के जहाज में बैठने से मंसूब कर रहे हैं, पूरे इंतखाबात को, पूरे आइन को। मुझे बड़ा दुख हुआ है इसके ऊपर। अच्छा, ये जुमला बड़ा ख़ास जुमला है, जहाज़ में बैठूंगा तो ये हो जाएगा। एक और साहब हैं, साहब डार साहब, उन्होंने कहा था जहाज़ में बैठते ही डॉलर 200 का हो जाएगा। डॉलर कहाँ चला गया भाई? आपके सामने कहाँ से कहाँ पहुँचा डॉलर। तो जहाज़ में बैठ के क्राइसिस पैदा होता है, जहाज़ में बैठे क्राइसिस जन्म लेता है। और ये कहना कि पाकिस्तान को लीड करेंगे, मेरे ख्याल बहुत कबल वक्त है, बहुत कबल वक्त है। क्योंकि जो सूरत हाल है वो इतनी मोम की तरह नहीं है कि जब जहाँ चाहा उसको मोड़ दिया आपने और वो आपके हक में चली जाएगी। अब भी मुकाबला होगा आपका मुकाबला पंजाब में तो है। नासिर बेग साहब, फिर इसका मतलब तो यही है है कि अगर मियाँ साहब अगले 10 साल नहीं आते तो फिर 10 साल भी इलेक्शन नहीं होंगे, तो हम तो यही से नतीजा अखज़ करेंगे उनकी स्टेटमेंट से। देखिए, एक बड़ा खूबसूरत जुमला है, बकर के उसूल है तारीख का कि नागुज़ीर लोगों से कब्रिस्तान भरे हुए हैं। अब आप देख लें, कायद आज़म की खबर भी है हमारे पास, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की खबर भी है, लियाकत अली खान की खबर भी है, बेनज़ीर की खबर भी है। इन लोगों के बारे में कहा गया था ना कि ये वो हैं जिन्होंने पाकिस्तान को खड़ा किया और पाकिस्तान की गारंटी है। ये लोग चले गए ना, ये लोग। बिल्कुल। तो कोई शख्स नागुज़ीर नहीं है। गलती क्या की है, हमने शख्सियात पर बेस कर लिया है। हमने आइन को छोड़ दिया, हमने कानून को छोड़ दिया। हमने आइन को किस तरह छोड़ा? मैं राना तनवीर साहब को बड़ा एहतराम करता हूँ, बहुत प्यार करता हूँ, बड़े सुलझे हुए शख्स हैं। उन्होंने परसों ही जुमला कहा बड़ा अजीब व गरीब सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, और मैं सेनेट को ट्रिब्यूट बाद में पेश करूँगा कि मैं समझता ये हूँ कि ठीक है, हमें वक्त पर पेश करना चाहिए, नोटिस देना चाहिए, लेकिन जहाँ नोटिस देने का कानून है सेनेट में, वहीं ये भी तो SOP है कि हम नोटिस पीरियड ख़त्म कर सकते हैं और उसको माफ़ कर सकते हैं और उसके बगैर पेश कर सकते हैं। ये नहीं होता। ये आइन साजी नहीं है, कानून साजी नहीं है। ये अच्छा नासिर साहब, ये कहिएगा कि अभी जो तलाल साहब कह रहे हैं कि जैसे ही नवाज शरीफ साहब जहाज़ में बैठ जाएंगे तो समझने के इलेक्शन होने वाले हैं। नवंबर की डेट है, अगर हम बात करें आइन और कानून की बात करें, जो कि अभी कोई बात नहीं कर रहा उस हवाले से, तो क्या आपको लग रहा है नवाज शरीफ साहब नवंबर से पहले आ जाएंगे? और अगर नहीं आते
تو آپ کی نظر میں کیا ریزنز ہو سکتی ہیں کہ وہ پاکستان نہیں آ رہے؟ لیکن میرا خیال یہ ہے کہ بہت چھوٹی سی بات ہے، کرنی بھی نہیں چاہیے، لیکن شاید وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جیل چلے جائیں، عمران خان صاحب ڈسکوالیفائی ہو جائیں، عمران خان صاحب میدان میں نہ رہیں، اور چیئرمین پی ٹی آئی جو اچھا ہے ناصر صاحب قطع کلامی معاف کیجیے گا، ابھی ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ویسے ابھی ہم دیکھ رہے تھے وزیر اعظم صاحب تو گئے تھے سنگ بنیاد رکھنے، لیکن انہوں نے جو وہاں پہ سرکاری آفیسر تھے، آفیشل تھے، انہی کو آڑے ہاتھوں لیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ٹھیکیداری حکومتوں کا کام نہیں ہے، کانٹریکٹرز کا کام ہے۔ اور شہباز شریف صاحب کی ایک بات تو ہے، ان کو الفاظ کا دھوکہ نہیں آپ دے سکتے، اس چیز پہ کرتے۔ خیر دوبارہ اپنے موضوع کی جانب آتے ہیں۔ ناصر بیگ صاحب، سر اب کیا دیکھ رہے ہیں؟ مستقبل قریب میں الیکشنز ہوتے نظر آ رہے ہیں، آپ کی صحافتی، آپ کی سیاسی بصیرت کیا کہتی ہے سر؟ سر صحافت میری یہ کہتی ہے کہ جب انتخابات ملتوی ہوتے ہیں 90 دن کے لیے، تو پھر 11 سال تک ملتوی ہوتے رہتے ہیں، اور خدا نہ کرے ایسا ہو، میرے منہ میں خاک، اور اگر ایسا ہوا تو یہ پاکستان کے لیے بہت خطرناک ہوگا۔ میں دیکھ رہا ہوں چال بازیاں، میں دیکھ رہا ہوں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کہ ایک جوائنٹ وینچر چل رہا ہے، وہ بھی دیکھ رہا ہوں میں کہ وہ کس طرح قومی اسمبلی میں 52 بل چند منٹوں میں پاس کر رہے ہیں۔ انہوں نے تو پی ٹی آئی کا ریکارڈ بھی توڑ دیا، بابر اعوان کا ریکارڈ بھی توڑ دیا انہوں نے، جس کی ہم نے بڑی مذمت کی تھی کہ صاحب آپ نے تو ٹائٹل بتائے بغیر بل منظور کرا ناصر دیا۔ بیگ صاحب جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو باڈی لینگویج اور ہوتی ہے، بات کرنے کا طریقہ ہی اور ہوتا ہے، جب گورنمنٹ میں آتے ہیں تو وہ جو تکبر، غرور جو ایک لہجے میں جھلکتا ہے، یہ سر کیوں نہیں سیکھتے ہیں اپنی غلطیوں سے، یا جو اپوزیشن میں سہ کر آئے ہوتے ہیں اس سے سیکھتے کیوں نہیں ہیں؟ کوئی بھی جماعت ہو چاہے۔ خوبصورت شعر ہے کہ دیکھتے رہتے ہیں خود اپنا تماشا رات دن، دیکھتے رہتے ہیں خود اپنا تماشا رات دن، ہم ہیں خود ہی اپنے کردار کے مارے ہوئے لوگ۔ واہ واہ تو واہ، ہمارے کیا ساتھ جو کچھ الفاظ میں ہوا، منظر کشی کی ہے شاعری میں آپ نے۔ ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہمارا اپنا کردار ہے بھائی۔ ہم نے 1956 سے جو ایڈونچرزم کیا پاکستان کے ساتھ وہ بھگت رہے ہیں ہم 10 سال اور پھر 9 سال اور پھر 7 سال آمریتیں بھگتتے رہے، آئین ٹوٹتا رہا ہے۔ آج جو لوگ آئین کا بڑا پیٹ میں درد لے کے بیٹھ جاتے ہیں، ان کو اس سمجھ میں نہیں آتی کہ آئین کو ایک عامر نے آ کے مسترد کر دیا اور عدالت نے کہا تم نے صحیح کیا، ایک کو کہا کہ تم جا کے آئین میں جتنی چاہو ترمیمیں کر لو۔ لیکن ناصر صاحب اب تو جمہوری حکومتوں میں ایسی چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں کہ بعض دفعہ تو آمرانہ دور میں وہ چیزیں ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتی جو جمہوری حکومتیں جو خود کو جمہوریت کی دعوے دار کہتی ہیں، ان کے جو ایکشنز ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ دیکھیں اگر عامر کچھ کرتا ہے تو اس کو اس بات کا حق پہنچتا ہے کیونکہ اس کا ٹھینگا سر پہ ہوتا ہے ہمارے، وہ پوری قوت کے ساتھ، پورے لاؤ لشکر کے ساتھ، اور وہ عوام کے ووٹوں سے بھی نہیں آیا ہوتا نا، ووٹوں سے نہیں آتا اس کا، میرا اس پہ کوئی حق نہیں بنتا۔ میں اس کو میں کہہ سکتا ہوں تم یہاں سے دفاع ہو جاؤ، تمہیں کوئی اختیار نہیں، یہ میں کہہ سکتا ہوں، لیکن میں کچھ اور نہیں کر سکتا۔ یہ لوگ جو ہمارے ووٹوں سے آتے ہیں، جن کو ہم منتخب کرتے ہیں، وہ آئیدر اپوزیشن کے ہوں یا پوزیشن کے ہوں، ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ آئین کے مطابق چلیں، وہ قانون کے مطابق کریں، وہ قانون سازی کریں جس کا۔ اب مجھے بتائیے آپ 31 جامعات چیز کو کب بل منظور کیا آپ نے؟ کچھ چارٹر ہے ان کا۔ اب یونیورسٹی آف گوادر ان لاہور، کچھ تک بنتا ہے اس کا؟ اب گوادر میں آپ پھر ایک الگ تھلگ جو کیفیت ہے نا وہ پیدا کر دیں گے کہ وہاں کی یونیورسٹی اٹھا کے آپ لاہور لے کے آ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں پرائیویٹ یونیورسٹی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ڈگریاں چھاپنے والے نئے ادارے پیدا کر رہے ہیں، اور آپ نے وداؤٹ اینی ڈسکشن، وداؤٹ بالکل ناصر صاحب یہ تو ایک المیہ ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ ہوتا ہے جی ٹھیک ہے ناصر بیگ صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا، وقت کمی ہے، بہت سے ایسے ایشوز ہیں جو ڈسکس ہم نے کرنے ہیں۔ ابھی جو ہم نے ایک اور بڑی اچھی خبر یہ ہے کہ جو پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب
وہ اپنی سپیڈ پر کام کر رہے ہیں، محسن نقوی اس سپیڈ پر وہ کام کر رہے ہیں، اور کام انہوں نے یہ کیا ہے کہ وہ انہوں نے جیل کا دورہ کیا، جیل کی بیرکوں کا دورہ کیا، اور ان کے جو قیدیوں کے مسائل تھے وہ مسائل سنے ہیں، اور مسائل سننے کے بعد انہوں نے یہ ڈیسیژن لیا ہے کہ قیدیوں کو اپنی بے گناہی ثابت کرنے کا وہ موقع دیں گے. یعنی اب سے اس سے پہلے اب تک کسی نے ایسا کوئی کام نہیں کیا. یہ تو کوشش ہوتی ہے حکومتوں کی، عہدیداروں کی، یہ کوشش ہوتی ہے وجاہت کہ جو گنہگار ہے وہ جیل تک پہنچ جائے، لیکن اس طرف کوئی نہیں آتا کہ بھائی جیل میں بھی تو کچھ ایسے لوگ ہیں جو گنہگار نہیں ہیں. اتنا زبردست اقدام ہے محسن نقوی صاحب کا. ہماری جیلوں میں سال ہر سال بے گناہ لوگ پڑے رہتے ہیں. وجہ یہ ہوتی ہے ان کا کوئی مداوع کرنے والا، کوئی اس کیسز کی پیروی کرنے والا نہیں ہوتا، مالی حالات اتنے کم ہوتے ہیں، پیسے ہوتے نہیں ہیں، بے گناہ لوگ جیلوں میں پڑے رہتے ہیں، اور جو مجرم ہیں، جو بڑے بڑے گناہ گار لوگ ہیں، وہ آزاد گھوم رہے ہوتے ہیں. ہمارے ملک میں یہ چیز واحد، اور تو میرا خیال ہے کہ جس طرح ایک مہذب معاشروں میں جانوروں کے بھی حقوق ہوتے ہیں، اسی طرح جو قیدی ہیں ان کے بھی حقوق ہوتے ہیں. کہ اگر بعض ممالک میں تو یہ قانون ہے کہ جو قیدی اپنے فیس نہیں دے سکتا اپنے وکیل کی، اس کو حکومت نہ صرف مالی مدد کرتی ہے بلکہ اس کو وکیل بھی دیتی ہے. تو یہ بہت اچھا اقدام اس لحاظ سے، اور یقیناً اور یہ ویڈیوز انسانی بھی ہم چلا ہمدردی رہے کی ہیں. بنیادوں پر محسن نقوی صاحب کا آپ یہ دیکھیں کہ کتنی زبردست فوٹیج ہے کہ وہ خود جیل میں گئے ہیں، اور فردن ہر قیدی سے انہوں نے اس کا مسئلہ پوچھا ہے، اس کے مسائل سنے ہیں، اس کا جرم کیا تھا، وہ کس وجہ سے جیل میں آیا، اس نے کیا تھا. اس کے بعد اب محسن نقوی صاحب نے خصوصی کمیٹی تشکیل دی ہے، اور اس کمیٹی کا کام یہ ہوگا وہ تمام چیزوں کو، سفارشات کو مرتب کرے گی، اور وہ کمیٹی یہ ایگزامن کرے گی، یہ ڈٹرمن کرے گی کہ کون سا قیدی بے گناہ ہے یا کون سا ایسا قیدی ہے جس کا جرم اتنا بڑا نہیں تھا اور وہ جرم نازعفی کی سزا بھگت رہا ہے. تو یہ بہت اچھا اقدام ہے. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ بیرکوں میں 3 دن کے اندر ایئر کولر لگائیں، اور جو قیدی ہیں جو مینٹلی ال ہیں، جو جن کا ذہنی توازن وہاں رہ کر خراب ہو چکا ہے، انہیں بھی آپ ان کا معائنہ کرایا جائے، انہیں میڈیکل ایڈ فراہم کی جائے. تو یقیناً یہ بہت اچھا اقدام ہے. ہمارا تو قانون بھی یہ کہتا ہے نا کہ نفرت جو ہے نا جرم سے ہے، مجرم سے نہیں ہے، مجرم سے نہیں ہے. تو یہ ان کے انسانی حقوق کی بنیاد پر، انسانی ہمدردی کی بنیاد پر بہت اچھا اقدام ہے کہ اب ان قیدیوں کو ان کے حقوق ملیں گے، اور جو گرمی کے اندر جانوروں جیسا سلوک ہوتا ہے وہ کرنا نہیں ملے گا. ناظرین، ہم حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ بریک کے بعد آپ کو ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ناظرین، ملک میں ایک آپ کو پتہ ہے عائشہ، ایک نیا ریکارڈ قائم ہوا ہے. ہمارے ملک میں نیا ریکارڈ قائم ہوا ہے. اگر گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ کی نظر پڑ جائے تو ہمیں اس کا ایوارڈ مل سکتا ہے. وہ ملک میں نیا ریکارڈ یہ پاس ہوا ہے کہ ملک کی پارلیمانی تاریخ میں تیز ترین قانون سازی کی گئی ہے. ورنہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایسے بلز، ایسی قانون سازی جس کا براہ راست تعلق عوامی مفاد سے ہوتا ہے، عوامی مفاد میں، عوامی انٹرسٹ سے اس کا تعلق ہوتا ہے، تو اس کو تو سالہ سال لگ جاتے ہیں. عائشہ، گورنمنٹ کی کوشش یہ ہوگی کہ جاتے جاتے کوئی بل رہ نہ جائے، وجاہت کہ ہم جانے والے ہیں، کچھ ہی دن رہ گئے ہیں، تو جاتے جاتے کوئی بھی ایسا بل ہو. 53 بل منظور کیے گئے ہیں، اور ایسے بل بھی پاس کروائے گئے ہیں جو کہ اجلاس کا جو ایجنڈا ہوتا ہے ایجنڈے میں ہی موجود نہیں ہوتے. نہ بحث کرائی جاتی ہے، نہ پراپر میکینزم سے آیا جاتا ہے. ورنہ جب کوئی بل پاس ہوتا ہے اس کا پراپر طریقہ کار ہوتا ہے. ایوان میں بحث ہوتی ہے، جس کے بعد بل پیش کیا جاتا ہے، اور سب جو اراکین اپنا اس پر رائے دیتے ہیں. کوئی میتھڈ نہیں فالو کیا جا رہا ہے، بس دھڑا دھڑ بل پاس کرائے جا رہے ہیں. حکومت کے اپنے اراکین تھے، انہوں نے اس پہ برہمی کا اظہار کیا ہے. ہاں، ایک دن میں 24 بل منظور ہوتے ہیں 27 جولائی کو. اس کے بعد جمعے کے دن 28 جولائی کو 29 بل منظور ہوتے ہیں، اور گزشتہ روز کی اگر بات کریں 6 بل منظور ہوتے ہیں. یعنی اتنے بل منظور کیے جا رہے ہیں، اور ان کے اپنے جو اتحادی ہیں وہ اپنے اتحادی لوگ ایون کہ میں آ جاتے وہ اس پر برس پڑے ہیں. رضا ربانی صاحب نے اظہار برہمی کیا ہے، رانا تنویر حسین صاحب نے اس پہ کافی اظہار ناراضی کیا ہے. رضا ربانی صاحب نے کیا کہا ہے، پہلے وہ سنتے ہیں. مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ سینٹ میں نہیں بھیجا گیا، لیکن مجھے کسی راجواڑے میں بھیج دیا گیا، جہاں پہ میری آنکھوں پہ پٹی ہو، میرے ہاتھ بندھے میں ہو. یہ پارلیمنٹ نہیں، مجھے راجواڑے میں بھیج دیا گیا ہے. سینیٹر رانا مقبول صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. رانا صاحب، بہت شکریہ آپ کا، ویلکم ٹو نیوز مارننگ. سر، رضا ربانی صاحب نے اتنا سخت الفاظ کا استعمال کیا ہے، ویسے بڑا انفارچونیٹ ہے سر، ایک روز میں دھڑا دھڑ بلز کا اس طرح پیش کیے جانا اور منظور ہونا، اور پراپر طریقہ کار بھی فالو نہ کیا جانا. میں پہلے جو یہ ایجوکیشن سیکٹر کے بلز کی بات کر لوں، اس کی باقاعدہ ڈرل ہے، اس کا لا ہے، رولز ہیں.
कोई बिल जो है वो टेकअप नहीं होगा जब तक उसके पास हायर एजुकेशन कमीशन का सर्टिफिकेट नहीं होगा, और हायर एजुकेशन की एक्रेडिटेशन कमेटी जो है उसने मौका विजिट नहीं किया होगा, उसने जो तमाम प्रीरेक्विजिट्स हैं किसी भी इंस्टीट्यूशन की उसको एग्जामिन नहीं किया, और फिर जाके वो एक्रेडिटेशन कमेटी जो है और HEC एक देता है लेटर विच इज कॉल्ड नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। सो जो जितने भी ये बिल हैं ये अबस हैं, जिन बिल्स के पास नहीं है ये नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट वो बिल्स तो सही मानों में सब्सटेंटिव बिल ही नहीं है। ये मैं कानून की बात आपको बता, और HEC से हमने चेक किया है, देयर इशुएंस ऑफ नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट इज फ्यू एंड फार बिटवीन। उन्होंने कहा था हमने 3-4 एग्जामिन करने के बाद हमारी टीमें मौके पर गई हैं, उन्होंने ये जारी किए हैं। तो ये जो अगर कर दिए गए हैं तो मैं समझता हूँ इट्स एन एक्सरसाइज इन फ्यूटिलिटी। बहरहाल ऐसे नहीं होना चाहिए था, एंड आई टेल यू देयर हैज टू बी मेथड इवन इन मैडनेस। तो इस तरह ये वॉलीज ऑफ बिल जो है, इसलिए हमारे ऊपर क्रिटिसिज्म भी हो रहा है पार्लियामेंट के ऊपर, जो कि नहीं होना चाहिए था अगर ऐसे इसको सोच समझिए। फिर दूसरी बात ये है कि ये प्रोसेस अगर किसी ने करना तो बहुत पहले शुरू करते हैं ताकि उसको एग्जामिन भी किया जा सकता, देखा भी जा सकता। इसलिए जो मैंने आपको बीच की बात बता दी है जो कानून की, जिनके पास नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है वहाँ अब सिफारिश चलनी बहुत मुश्किल है, बिकॉज वो एक डॉक्यूमेंटेशन होती है जो बनाता है दैट इज सब्जेक्ट टू स्क्रूटनी बाय वेरियस फोरम्स। तो इसलिए ये जो कहते हैं ना कि यूनिवर्सिटीज बन जाएंगी, ऐसे नहीं होगा। लेकिन राणा साहब हमें चले इस पे भी एतराज़ नहीं है, अगर आप कर रहे हैं, आपको पता है कि हुकूमत जाने वाली है, चंद दिन की मेहमान है, तो बहती गंगा में हाथ धो लिए जाएं, फ़ायदा उठाया जाए। लेकिन सर हम ये देखते हैं कि जो अवामी नुमाइंदे अवाम के वोट से पार्लियामेंट पहुंचते हैं, कभी राणा साहब आप भी बड़े सीजन पॉलिटिशियन हैं, कभी सर आपने देखा है कि इतनी फुर्तियाँ ऐसे बिल में पास की गई हों, ऐसे बिल में दिखाई गई हों जिसका बराह रास्त ताल्लुक पब्लिक इंटरेस्ट से हो, अवामी मफाद से हो, वहाँ पे तो सर साल साल बिल्स पड़े रहते हैं, मंजूर नहीं होते हैं। नहीं, आपकी बात सही है, हर बिल को एग्जामिन करना चाहिए और उस पर पूरी मेहनत हो और उसके बाद पास होना चाहिए। उसकी आज आप देख रहे हैं वो मेरे पास बिल आया है जिसका बहुत शोर शराबा है, ये जो सीक्रेसी एक्ट का बिल है अमेंडमेंट का, और उसके ऊपर रिएक्शन भी कर रहा है। तो जो हाउस ने चेयरमैन ने मेरे पास भिजवा दिया, मेरी कमेटी जो है विच इज़ कॉल्ड कैबिनेट कमेटी, आज उसकी मीटिंग जो 11 बजे रखी हुई है, और हमने ये ईमानदारी के साथ उसके ऊपर फैसला करना है। जो चीज़ लॉ और हुकूक के बरक्स होगी वो किसी सूरत हम एंटरटेन नहीं करेंगे। अच्छा राणा साहब, जो रज़ा रब्बानी साहब कल मेरी आप बात सुन, जी जी सर कंटिन्यू कीजिए। इसको जरूर फॉलो कीजिएगा। कल आता है, ये मंडे को आता है, तो आप इसका टेक्स्ट देख लीजिएगा कि जो कैबिनेट कमेटी ने इस बिल की कौन कौन सी चीज़ें डिलीट की हैं और कौन कौन सी चीज़ें उन्होंने इनकॉर्पोरेट की हैं। It will be totally principles of justice. बिल्कुल सर, तरीकेकार भी यही है राणा साहब, तरीकेकार भी यही है। कल असेंबली का जब इजलास हो रहा था, रज़ा रब्बानी साहब बड़े गुस्से में थे और उन्होंने वहाँ पर कॉपियाँ फाड़ दी, जिस तरह से गम गुस्से का इजहार किया गया और जो इतने सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए गए। सर जो हो रहा है वो तो एक तरफ, लेकिन इससे पार्लियामेंट को कितना नुकसान पहुँच सकता है? पार्लियामेंट बहैसियत इदारा कितना वो इफेक्ट हो सकता है इस तरह के जो उजलत में काम हो रहे हैं और एक प्रॉपर मैकेनिज्म भी फॉलो नहीं किया जाता? नहीं होनी चाहिए, हर चीज़ सोच समझ के होनी चाहिए, और लॉ मेकिंग तो बहुत ज़्यादा केयरफुल प्रोसेस होता है। तो आपकी बात से मैं एग्री करता हूँ। और इंट्रोस्पेक्शन मैंने ये भी कहा है कि कोड ऑफ कंडक्ट तैयार करें। जो कि स्पीच करते हैं उसकी स्पीच कैसे करनी है, आप देखें स्पीच लंबी लंबी होती हैं, बगैर तैयारी की होती हैं, बगैर पॉइंट्स बनाए के होती हैं, मूड पॉइंट्स नहीं होते, बुलेट पॉइंट्स नहीं होते, एक बात छोड़ के दूसरी बात। तो आफ्टर पार्लियामेंट है तो यहाँ पूरी तैयारी करके आना चाहिए और हर चीज़ जो है प्रिसाइज हो, टू दी पॉइंट हो, टारगेट ओरिएंटेड। अच्छा राणा साहब, आपने सीक्रेसी एक्ट की बात, बिल की बात की, जो आपने कहा कि जिस पे बहुत ज़्यादा बहस हो रही है, वो अब मेरे पास ही आया है, मंडे को उस पर डिबेट होगी, बात होगी। वैसे पर्सनली सर आप इस बिल के हक में हैं, या जिस तरह आपने कहा कुछ अमेंडमेंट्स हम लाजमी करेंगे? नहीं, अमेंडमेंट हम लाएंगे, उसको बिल के हक में होना, बिल में कोई अच्छी चीज़ भी हो सकती है।
लेकिन जो चीज़ें which are the repugnant to the human rights and the constitution and especially the process of law, जिसे में कहते हैं कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ जो है, जो आर्टिकल 10A है कॉन्स्टिट्यूशन का, कोई ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए which is in contradiction with the spirit of the constitution and especially article 10A. उसमें ये है कि अगर आपने प्रिवेंटिव एक्शन लेना है तो भी आप जो है अकॉर्डिंग टू लॉ करेंगे, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ मुकम्मल करेंगे। अगर आपने इन्वेस्टिगेशन करनी है तो उसमें भी वो होगा, कोई चीज़ जो है अबव द लॉ नहीं होनी चाहिए और हर चीज़ में जो बोनाफाइडी होने चाहिए, इसमें जो मैलाफिडी नहीं होने चाहिए। We are not there to injure the interest and the rights of the people. We are there to protect and defend the rights of the people. That is our objective. ठीक है, बिल्कुल सही कहा। अच्छा राणा साहब, मेरे पास ये, हाँ जी, ये तोशाखाना बिल वाला बिल भी मेरी कमेटी ने बनाया है, जो अब आपने देखा है। ये कहा बहुत अच्छा, बेहतरीन राणा साहब, ठीक है, उम्मीद है आप इसकी बिल को कानून के मुताबिक सारी चीज़ों को देखेंगे। राणा साहब ये बताइए, जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के बिल्स इतनी तेज़ी से मंजूर हुए हैं, तो सर आपको नहीं लगता कि यही जो उजलत में बिल्स पास तो कर लिए जाते हैं अपने मफाद के लिए, उसके बाद यूनिवर्सिटीज़ का, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ का जो हाल है, महंगी फीसिस हैं, तालीमी मेयार नाकिस है, उसके SOPs को फॉलो नहीं किया जाता, जिसका जिक्र राना तनवीर हुसैन साहब ने भी किया। पहले ही सर इन्हीं यूनिवर्सिटीज़ की वजह से अक्सर और बेशतर हमारे निज़ाम तालीम का ये हाल हुआ है, और फिर इस तरह बिल्स का पास होना, ये तो बराह रास्त अवामी मफाद से ताल्लुक़ रखता है सर। नहीं, आपकी बात सही है, लेकिन बिल पास होने का मतलब ये नहीं कि उन्होंने यूनिवर्सिटीज बना ली हैं। मैंने जो कटगन लगाई गई है कानून की तरफ से, जिसका मैंने जिक्र किया है कि टोटल इंस्पेक्शन, एग्जामिनेशन और ऑन द स्पॉट इंस्पेक्शन और एग्जामिनेशन ऑफ द प्रोविजन ऑफ फैकल्टी एंड अदर फैसिलिटीज, एकेडमिक फैसिलिटीज, को करिकुलर एक्टिविटीज फैसिलिटीज और बिल्डिंग फैसिलिटीज, सारी चीज़ें जब पूरी होंगी तो फिर जाके बन सकती है। ऐसे कोई कागजों में थोड़ा बन सकती है यूनिवर्सिटी। तो इसलिए मैं नहीं समझता कि सारी बन सकती हैं। दे विल हैव टू मेक अरेंजमेंट्स व्हिच आर टोटली अकॉर्डिंग टू लॉ एंड द प्रोसीजर। राणा साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए सर ये सवाल भी मैं करना चाहूँगा कि कल आपने सुना होगा जिस तरह तलाल चौधरी साहब ने कहा कि उनसे जब पूछा गया इलेक्शंस का, उन्होंने कहा कि इलेक्शंस तब होंगे जब नवाज शरीफ साहब जहाज़ में सवार होंगे। तो सर आप उनकी स्टेटमेंट को सेकंड करते हैं, पार्टी का सूली मौक़िफ़ समझते हैं, या आप समझते हैं कि इस मुल्क में कानून है, आइन का एक तरीक़ा कार है कि इलेक्शन ने अपने तारीख पर होना होता है? नहीं, वो तो उन्होंने अपनी मोहब्बत या जज्बे या वालिहाना जो लगाओ हुआ मियाँ साहब के साथ उन्होंने कहा होगा, लेकिन बाहर सूरत इलेक्शन जो अनाउंस डेट होगी बाय द इलेक्शन कमीशन, उसी पे होंगे और इंशाल्लाह मियाँ साहब आएंगे, इलेक्शन कैंपेन को लीड करेंगे। वो हमारी कौम का मिशन है, उसने हमें एटॉमिक कैपेबिलिटी दी है जिस वजह से हम सांस ले रहे हैं, वरना हिंदुस्तान जो इतनी बड़ी मिलिट्री पावर बन चुका है हमें इस्त्री कर देता। ये उस बंदे का खतरात से खेल के ये लेना और फिर उसने इज्जत दी है इस मुल्क का जो जाल बिछाया है। आप जाके देख लें हिंदुस्तान में ऐसा है या बाकी कंट्रीज में है जो अब बिल्कुल। सेनेटर राना मकबूल अहमद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बहुत से कंट्रीज़ में ऐसी चीज़ें नहीं होती जो सिर्फ पाकिस्तान में हो रही होती हैं वजहात। बहुत से कंट्रीज़ अपनी यूथ का ख्याल रखते हैं, बच्चों का ख्याल रखते हैं, लेकिन हमारे पाकिस्तान में तरजीहात मुख्तलिफ हैं। सियासतदानों की जो बड़े ऐवानों में बैठे हैं उनकी तरजीहात कुछ अलग हैं। अच्छा, हम अगर बड़े मुल्कों की बात कर रहे हैं, बड़ी नेशंस की बात करें, तो वो ऐसे ही बड़ी नहीं बनती हैं। वो अपने डिसीजन से, अपने तर्ज अमल से, अपनी जो उनकी लाइफस्टाइल होता है, जो चेंजिंग्स की जाती है, फैसले, प्रायोरिटीज, इनसे बड़ी बनती हैं। हम बात कर रहे हैं, चाइना ने बड़ा ही कमाल इनिशिएटिव लिया है। वो ये है कि उन्होंने कहा है कि बच्चे हमारे स्मार्टफोन ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे, यानी जो बच्चों में लत पड़ गई है स्मार्टफोन्स की, खाना नहीं खाते बच्चे जब से उनके सामने मोबाइल ना हो, मोबाइल पे कुछ लगा ना हो, गेम्स इतनी खेलते हैं, छोटे छोटे बच्चे इतने प्लेयर्स हैं PUBG के कि आप इमेजिन नहीं कर सकते। अच्छा, ये हम समझते थे कि ये चैलेंज जो है ना हमारे यहाँ के बच्चों के साथ ही यहाँ के पेरेंट्स को दरपेश है। पूरी दुनिया में ग्लोबली ये मुश्तरका चैलेंज ये है कि आजकल के ऐसा छोटे छोटे बच्चे हैं, स्मार्टफोन्स पर लगे होते हैं, उनकी आई साइट वीक होती है, उनकी जो मेंटल हेल्थ है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है और ब्रेन की ग्रोथ रुक जाती है बच्चों की। यानी ये ग्लोबल इशू तो है जो बजा
استاد نے بتایا. لیکن چائنا وہ ملک جس نے بہت جلدی اس کا احساس انہیں ہو گیا, سولوشن نکالے, تدارک کر لیا. سائبر اسپیس ایڈمنسٹریشن آف چائنا نے نئے ضوابط کی تفصیلات جاری کی ہیں, اور تفصیلات میں آپ کو بتا دیتی ہوں, بڑی مزے کی ہیں. وہ یہ ہے کہ جو بچے رات 10 بجے سے لے کے صبح 6 بجے تک موبائل نہیں یوز کریں گے. جو 16 سال سے 18 سال کی عمر کے بچے ہیں وہ صرف 2 گھنٹے کے لیے موبائل یوز کریں گے. یعنی ہمارے بچے یہاں پہ 2 گھنٹے کے لیے صرف موبائل چھوڑتے ہیں جب بیٹری ڈاؤن ہوتی ہے. 2 گھنٹے بھی آپ نے زیادہ بتایا, وہ بھی بیٹری جب لائٹ چلی جائے یا بیٹری نہ, ادروائز موبائل نہیں چھوڑتے. اور جو 18 سال سے کم بچے ہیں ان کو پورے ہفتے میں صرف 3 گھنٹے ویڈیو گیم الاؤ ہے. یعنی وہ پورے ہفتے میں صرف 3 گھنٹے, یعنی ویکینڈز پہ وہ ویڈیو گیم کھیل سکتے ہیں, انجوائے کر سکتے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو ٹیکنالوجی کمپنی ہے انہیں کہا گیا ہے اسٹرکٹلی کہ آپ نے یہ رولز فالو کرنے, ان قوانین کو فالو کرنے, اور اگر آپ نہیں کریں گے تو اس پر سزا بھی ہوگی, بھاری جرمانے بھی دیے جائیں گے. 3 سال سے کم عمر بچوں کو کہا گیا ہے کہ لوریوں پر مبنی آپ مواد بنائیں کہ تاکہ جو 3 سال سے کم عمر بچے ہیں اگر وہ فون یوز کر رہے ہیں. یہ ساری باتیں عائشہ اپنی جگہ ٹھیک ہیں, کم از کم ہماری گورنمنٹ کو یا ہمارے پیرنٹس کو اس چیز کی ریئلائزیشن ہونی چاہیے کہ ہمارے پیرنٹس خاص طور پہ جو مائیں ہیں وہ اپنی ذمہ داریوں سے بری الذمہ ہونے کے لیے بچے کو موبائل پکڑا دیتی ہیں کہ بچہ مجھے تنگ نہیں کرے گا, ہم لگے رہیں گے. پیرنٹس ایک سائڈ پہ موبائل پہ لگے ہوئے ہیں اور بچے. اس کا امپیکٹ چائنا نے جو خوبصورت نکالا ہے, باقاعدہ قانون سازی ہونی چاہیے. پاکستان میں تو ویسے قانون سازی کی کیا ہم بات کریں, جو قوانین پہلے موجود ہیں ان پر ہی عمل درآمد نہیں ہوتا. لیکن عائشہ یہ کہ پہلے ہمارے دور میں بچے باہر سائیکل چلاتے تھے, گلیوں میں کھیل لیتے تھے, پارکس میں جاتے تھے. اب اسٹریٹ کرائم اتنا بڑھ چکا ہے کہ بچے محفوظ نہیں سمجھتے ہیں, ماں باپ محفوظ نہیں سمجھتے ہیں کہ بچے باہر جائیں. گھر کے اندر یہ بہت لمبی ڈیبیٹ ہے وجاد, اس پر ہم پورا شو بھی کر سکتے ہیں. ایک چیز تو طے ہے نا, جب پیرنٹس بچوں کے سامنے موبائل یوز کریں گے تو اوبویسلی بچے بھی پرووک ہوں گے. تو پیرنٹس کی یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ بچوں کو فزیکل ایکٹیویٹی لینے کی ضرورت ہے, اور پیرنٹس جو ماں بہت بڑی درس کا ہوتی ہے, وہیں سے بچہ سیکھتا ہے. بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ آتے ہیں. ونس اگین ویورز, آپ کو خوش آمدید کہیں گے نیوز مارننگ میں. اور ہم نے بات ابھی کرنی ہے بہت ہی ایک جو سنگین معاملہ ہے, اور ہر سال میرا خیال ہے ہم اس کو فیس کر رہے ہیں. پچھلے سال کی اگر ہم بات کریں تو جس طرح سے سیلاب آیا اور جو تباہ کاریاں سیلاب کی تھی, جو اس نے سوات میں ناردرن ایریاز میں جو سیلاب کی تباہ کاری تھی, لوگ ابھی تک اس سے نہیں نکل پائے ہیں. ابھی تک انفراسٹرکچر اس طرح سے ڈیولپ نہیں ہو پایا کہ ریہیبلیٹیشن نہیں ہو سکی ہے, اور دوبارہ اس سال سیلاب کا خطرے کا اظہار کر دیا گیا ہے. اور انڈیا کی جانب سے بھی آبی جارحیت تو جاری ہے, لیکن ابھی جو رپورٹ آئی ہے اور جو اقوام متحدہ OCHA کے مطابق جو رپورٹ آئی ہے اس میں پاکستان میں 25 جون سے 30 جولائی تک بارشوں سے 179 لوگ جو ہیں وہ لقمہ اجل بن چکے ہیں, 264 افراد زخمی ہوئے ہیں. اچھا عائشہ, اس میں سب سے اہم چیز یہ ہے 480 مویشی ہلاک ہوئے ہیں. پوری دنیا کو کلائمیٹ چینج کا سامنا ہے, کوئی شک نہیں ہے. اور پوری دنیا میں ہم دیکھتے ہیں, پاکستان میں خاص طور پہ بالخصوص ہر سال ہم دیکھتے ہیں کہ سیلاب آتے ہیں, فورکاسٹ ہوتا ہے. اور پچھلے سال جتنے بڑے پیمانے پر سیلاب آیا ہے ابھی تک اس کی ریہیبلیٹیشن کا کام مکمل نہیں ہو سکا ہے. ایک دفعہ پھر سے اقوام متحدہ نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے کہ اس سال بھی ہمیں ایک بہت ورسٹ قسم کے خدا نہ خواستہ سیلاب کا سامنا ہو سکتا ہے. بلوچستان اور جو چترال ہے یہ تو ابھی آلریڈی سیلاب کی زد میں ہیں. لیکن ایک بہت بڑا سوال یہ ہے عائشہ کہ جب ہر سال سیلاب آتے ہیں, ہمارے ملک میں پانی کی ویسے ہی قلت ہے, دنیا بھر میں جہاں جہاں ایسے صورتحال ہوتی ہے تو لوگ وہاں کے جو ممالک ہیں اس پانی کو ذخیرہ کرتے ہیں, اس کو قابل استعمال کرتے ہیں. وہ جو بارش, وہ سیلاب ان کے لیے زحمت نہیں ہوتے, وہ رحمت بناتے ہیں, وہ ان کے لیے مفید ہوتے ہیں. لیکن پاکستان میں ہر سال سیلاب سے تباہی الگ ہوتی ہے, ڈیمز میں ہمارے ویسے پانی نہیں ہے, گھروں سے محروم ہو جاتے ہیں. ابھی جو پچھلا سیلاب تھا اس کے بعد لوگ اپنا گھر نہیں بنا سکیں, اور دوبارہ سے جو اقوام متحدہ نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے وہ بڑا الارمنگ ہے. ڈاکٹر حسن عباس, ہائیڈرولوجسٹ, ماہر آبی وسائل, ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر صاحب, ابھی جو اقوام متحدہ نے خطرے کی گھنٹی تو بجا دی ہے اور الرٹ کر دی ہے کہ ایک دوسرا سیلاب بھی آ سکتا ہے 2022 کی طرز کا, تو ایک تو یہ بتائے گا کہ اس میں کتنی صداقت ہے, اور کیا ہم لوگ تیار ہیں اس طرح کی سچویشن ہینڈل کرنے کے لیے؟ جی, پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہم بالکل بھی تیار نہیں ہیں. ہم کسی چیز کے لیے بھی تیار نہیں ہیں. جب ہمارے اوپر سے پانی گزر جاتا ہے تو اس کے بعد ہم سر نکال کے کہتے ہیں کہ جی ہو کیا ہو گیا ہمارے ساتھ. اور ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ دوبارہ اس طرح کا ایونٹ ہوگا, اور جب وہ ایونٹ آتا ہے تو اس وقت پھر ہم تیار نہیں ہوتے. یہ 2010 کے جو سیلاب آئے تھے اس کے اوپر ایکچولی 1 سے زیادہ سائنٹیفک پیپرز ورلڈ وائڈ پبلش ہوئے تھے
जिन में अक्सर पेपर्स में ये बात की गई थी कि जो नेक्स्ट इनएविटेबल डिज़ास्टर है उसके लिए पाकिस्तान को क्या करना चाहिए और क्या पाकिस्तान ने किया है। और वो नेक्स्ट इनएविटेबल डिज़ास्टर जो है वो 11 साल बाद दोबारा हो गया, 12 साल बाद 2022 में, और हम बिल्कुल उसी तरह से अनप्रिपेयर्ड थे जिस तरह हम 2010 में अनप्रिपेयर्ड थे। और इंशाल्लाह हम आइंदा भी इसी तरह से अनप्रिपेयर्ड होंगे, चाहे छोटा सैलाब आए चाहे बड़ा सैलाब आए, हमने बस डूबना होता है। डूबने के बाद इंशाल्लाह ना के डॉक्टर साहब आपकी बात बिल्कुल ठीक है, ऐसे ही होता है। देखिए मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देखिए हमारे तर्ज में किसी किस्म का कोई फर्क नहीं आया। हमने डॉक्टर साहब, अक़वाम मुत्तहिदा हमें बता रहा है कि भाई आपके यहाँ सैलाब आ सकता है, जो हमारा अपना इदारा है NDMA, क्या उसको नहीं अलर्ट बताना चाहिए था? वो कहाँ पर है? देखिए NDMA के अलर्ट्स आते रहते हैं, इनकी अगर आप वेबसाइट पे जाएं तो इनके अलर्ट्स लिखे होते हैं। और लेकिन देखिए ये जो एक पेशगोई है ना, ये पेशगोई बहुत हतमी जो है उसको करना इस वक्त जो वर्ल्ड वाइड साइंस है वो उस लेवल पे नहीं है कि आप कोई बहुत हतमी पेशगोई जो है वो बड़े सैलाब की महीना 1.5 महीना पहले या 2 हफ्ते पहले कर सके। अब भी हमारे वेदर सिस्टम्स की जो फोरकास्टिंग है वो बहुत बेहतर हो गई है, लेकिन अभी उस लेवल पे दुनिया नहीं पहुंची कि मैं बता दूं कि जी अगले महीने जो है बहुत बड़ा सैलाब आने लगा है। सही। अच्छा सर ये बताइएगा सर, जी आपको क्या लगता है पूरी दुनिया क्लाइमेट चेंज के हवाले से कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, इदराक है, रियलाइजेशन है, सर हमारे मुल्क में तो हर साल सैलाब आते हैं, अब आपको क्या लगता है हमारी तरजीहात में ही ये चीज़ें शामिल नहीं हैं, या हमें इस चीज़ की रियलाइजेशन ही नहीं है कि ये जो क्लाइमेट चेंज है हमारी नस्लों की बका का मसला है, हमारी तरजीहात ही मुख्तलिफ हैं, या वैसे ही हम इतने इनकॉम्पिटेंस है बाकी इदारों की, बाकी शोबों की जगह के हमें रियलाइजेशन ही नहीं है कि कितनी संगीन नौयत हो चुकी है? जी मेरे ख्याल में जो 2 बातें हमने की हैं कि हमें हमारी तरजीहात और हमारी कॉम्पिटेंस, मेरे ख्याल में ये दोनों चीज़ें जो हैं ये आड़े आती हैं। कुछ हमारी तरजीहात जो हैं वो ठीक अलाइन नहीं है क्लाइमेट चेंज के हिसाब से, और कुछ हमारी कॉम्पिटेंस का भी इशू है। दोनों चीज़ें जो आती हैं। देखिए तरजीहात में तो ये है कि अब सारी दुनिया जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ मसलन आ रही है। हमारी इन्वेस्टमेंट जो है वो अभी भी डर्टीएस्ट फ्यूल जो है दुनिया का, कोल, उसके ऊपर हो रही है। अच्छा, फिर जहाँ तक कॉम्पिटेंसी का ताल्लुक है तो आपको बहुत से लोगों ने वार्न किया। अभी फिर मैं वही बात करता हूँ 2010 के फ्लड्स की, उसके बाद में इंटरनेशनल लेवल के ऊपर बहुत से साइंटिफिक पेपर्स पब्लिश हुए, पाकिस्तानियों ने किए, और बहुत से फॉरेन एक्सपर्ट्स थे, प्रोफेसर थे, रिसर्चर्स थे, उन्होंने पब्लिश किए। उन्होंने जो रिकमेंडेशंस दी इधर किसी को पता भी नहीं है कि लोगों ने क्या बड़ी अच्छी अच्छी रिकमेंडेशंस दी, और 2022 में हुआ तो हम वहीं के वहीं खड़े थे। तो कोई थोड़ी सी कॉम्पिटेंसी का भी इशू है और कोई थोड़ी सी तरजीहात का भी इशू है। जी डॉक्टर साहब, आपने तरजीहात का जो जिक्र किया है कि तरजीहात उस तरह की नहीं है, तो उसके पीछे क्या ये रीज़न भी हो सकती है कि जो गवर्नमेंट्स की अपनी नाअहलियाँ होती हैं किसी के सर पे तो डालनी होती हैं? पहले जैसे गवर्नमेंट ने कोविड का रोना रो दिया कि भाई हम फलां चीज़ नहीं कर सके क्योंकि कोविड था, उसके बाद पिछले साल सैलाब की गूंज सुनाई दी, आलमी सतह पर भी जहाँ भी जा रहे कॉन्फ्रेंस पे सैलाब का रोना रोया जाता है। यानी हमेशा से कोई ना कोई इशू चाहिए होता है जिस पर सारा मलबा डाल दिया जाए, इसलिए शायद कोई इकदाम नहीं किए जाते, कोई प्रिवेंटिव मेजर्स नहीं लिए जाते। देखिए बात यह है कि गवर्नमेंट लेवल के ऊपर अगर आप देखें तो पिछले हम 4-5 साल से यही देख रहे हैं कि स्टेबिलिटी नहीं है। गवर्नमेंट टॉप प्रायोरिटी है इस वक्त वो ये है कि जो हमारे ऊपर कर्जों का एक बहुत बड़ा बोझ मुल्क के ऊपर बन चुका है, आपने किसी ना किसी तरह से उसको टैकल करना है। तो आपकी जो फर्स्ट प्रायोरिटी है वो ये होती है कि आपने नेक्स्ट डेट सर्विस की पेमेंट कैसे करनी है और नेक्स्ट कर्जे की किस्त कैसे लेनी है। तो सारी एनर्जीज वहाँ पे मरकूज हो जाती हैं। और फिर देखिए बगैर फाइनेंस के, बगैर पैसे के तो कोई काम भी आप नहीं कर सकते। आपके बड़े अच्छे अच्छे प्लान्स बने हुए हैं लेकिन वो इम्प्लीमेंट नहीं हो सकते। और फिर जो आपके प्रोजेक्ट्स जो आप कंसीव करते हैं, जो आपको करने चाहिए, उसके लिए आपके पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज नहीं होते। तो इस वजह से आपकी बहुत सी चीज़ें जो हैं वो जो हो सकती हैं, डॉक्टर साहब बिल्कुल आपने सही कहा सर, आपने सही कहा, ये तो चीज़ें हैं सर, इन हालात का, हुकूमतों की नाअहली का हम रोना भी रोते रहते हैं। सर अब सोल्यूशन क्या है? बाहर के ममालिक में
جب بارشیں آتی ہیں، سیلاب آتے ہیں، تو وہ پانی کو ذخیرہ کرتے ہیں، قابل استعمال لاتے ہیں، وہ استعمال کے قابل ہوتی ہیں. ہمارے ہاں پانی کی بھی قلت ہے، پھر اتنا پانی آتا ہے کہ وہ پانی بھی ہمارے لیے عذاب کا باعث بنتا ہے، سیلاب آتے ہیں، تباہی مچتی ہے. تو اس کو ہم کیسے، سر ڈیمز بھی ہمارے ہاں موجود ہیں، کیا اب حکومتوں کو کرنا چاہیے؟ ڈیمز زیادہ بنانے چاہیے، ہمیں اس پانی کو ذخیرہ کرنا چاہیے. اب کرنا کیا ہوگا سر آگے ہمیں؟ جی یہ آپ نے بہت زبردست سوال کیا ہے کہ اس پانی کا جو ہے ہم نے اس کو زحمت بنایا ہوا ہے، جبکہ ابر رحمت کی ایک ٹرم ہے جو ہمارے کلچر میں بھی استعمال ہوتی ہے. بارش کو ہمیشہ رحمت سمجھا جاتا ہے. تو اس کے لیے دیکھیے ہمارا جو اس وقت ماڈرن سائنس ہے نا، وہ کہتی ہے لیٹ دا ریور فلو، اور جو دریا کا راستہ ہے اس کو دو، روم فار دا ریور. ابھی یورپ میں ایک بہت بڑا انیشیٹو چل رہا ہے روم فار دا ریور کے نام سے. پھر ایک اور انیشیٹو چل رہا ہے ری وائلڈنگ یورپ، یعنی یورپ کو دوبارہ جنگلی اس کے لیول کے اوپر لے کے آنا. تو ہمارا جو سسٹم ہے دریاؤں کا، اگر آپ اپنے دریا دیکھیں نا تو ان کے بیڈز بہت چوڑے ہیں، کئی کلومیٹر چوڑا بیڈ ہے. سر ہم نے تو دریاؤں پہ ہوٹلز بنائے ہوئے ہیں، دریاؤں میں تو ہم نے گھر تعمیر کیے ہوئے ہیں کے پی کے. اب دیکھیں اگر آپ وہ ہوٹلوں اور دریاؤں کو ادھر سے آپ دیکھیں تو آپ نے کیا کیا ہوا ہے. پھر اگر آپ نیچے یہ پلینز میں آ جائیں، سندھ اور پنجاب کے پلینز، تو ہر جگہ پہ آپ نے دریا کے آگے باندھ بنا کے تو اس کے بیچ میں کسی نے کھیتی باڑی شروع کر دیا، کسی نے شہر بسا دیا. وہ دریا کا راستہ تھا، تو ہم نے دریا کا راستہ چھوٹا کر دیا. اب جتنا سیلاب دریا کے بیچ میں آتا ہے اس کا راستہ ہی نہیں ہے دریا میں سے گزرنے کا، کیونکہ ہم دریا کے بیچ میں آ کے بیٹھ گئے. تو جو سب سے بڑی پرائرٹی ہے ہماری فیوچر کی وہ یہ ہے کہ روم فار دا ریور، ہم اپنے دریا کا راستہ جو ہے اس کو خالی کریں تاکہ جب سیلاب آتا ہے تو وہ دریا کے بیچ میں سے گزرے ہمیں نقصان پہنچانے کے بغیر. نمبر 2، جب دریا اپنے راستے میں پھیلے گا تو وہ پانی خود بخود زمین میں جذب ہو کے ہمارے ایکویفر کو ریچارج کرے گا اور ہمارے گراؤنڈ واٹر میں وہ پانی سٹور ہو جائے گا، جو کہ بالکل صاف اور ڈاکٹر صاحب اس کے لیے دریاؤں کے پاس درخت لگانے کی بھی ضرورت ہے؟ جی دیکھیے جب آپ دریا کا راستہ بنا دیں گے نا تو درخت خود بخود آ جائیں گے. یہ انوائرمنٹ کی ایک بڑی زبردست چیز ہے کہ انوائرمنٹ میں پاور ہے ریکور کرنے کی اپنے آپ کو. ہم نے جو درخت کاٹ دیے ہیں، ہم وہ ماحول کریٹ کر دیں جس نے وہ درخت لگائے تھے تو درخت خود بخود واپس آئیں گے. ہاں کچھ ہم خود بھی لگائیں، پلانٹیشن کریں، میں اس کے اگینسٹ نہیں ہوں، پلانٹیشن ضرور کریں، لیکن پلانٹیشن سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ اس ماحول کو واپس لے کے آئیں جس ماحول میں وہ جنگلات تھے، تو وہ جنگلات پھر خود بخود واپس آنے شروع ہو جائیں گے. تو یہ ہمیں دو کام یعنی کرنے اگر خدا نہ خواستہ سیلاب آتا ہے، اس سال بھی اگر کوئی ایسی سچویشن پیدا ہوتی ہے تو جو سب سے زیادہ آبادیاں متاثر ہو سکتی ہیں وہ دریا کے پاس والی آبادیاں. بہت شکریہ ڈاکٹر حسن عباس، ہائیڈرولوجسٹ ماہر آبی وسائل ہمارے ساتھ موجود تھے. یعنی درخت کاٹ کے بھی گھر بنا دیں آپ، دریا چھوٹے کر کے بھی گھر بنا دیں آپ، پورا پاکستان اکھاڑ کے نہ گھر بنا دیں سارے. ہم نے تو دریاؤں کے کناروں پہ ہاؤسنگ سوسائٹیز بنائی ہوئی ہیں. کسی بھی حکومت کی سنجیدگی کا اندازہ نہ اس حکومت کی ترجیحات سے لگایا جاتا ہے. پوری دنیا کہتی ہے کہ آئندہ آنے والے سالوں کے اندر پانی کی قلت کا سامنا ہوگا، موسمیاتی تبدیلی کا، کلائمیٹ چینج کا سامنا ہوگا. ہماری حکومتوں کی دور دور تک ترجیحات نہیں ہے. ہم ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں. الیکشنز اگلے کب ہوں گے؟ الیکشنز اس سال ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ کہ ہم سیلاب کو دکھا کر ہم لوگ صرف لیتے ہیں امداد، ہم لوگ کلائمیٹ چینجنگ کو سیریس نہیں لے رہے ہیں. کلائمیٹ چینج ایک سیریس ایشو ہے، گلوبل ایشو ہے، اور میرا خیال ہے سب نیشنز کو اکٹھا ہو کر اس پر کام کرنا چاہیے. جو ایشین کنٹریز ہیں اسپیشلی، کیونکہ بھارت کتنا متاثر ہوا ہے ابھی سیلاب سے، جو ویڈیو سوشل میڈیا پر ہے وہ کتنی ڈسٹربنگ ہے. سب کو ایز اے نیشن اس پر مل کر کام کرنا صورتحال کا سامنا ہے، سب کو مل کر کام کرنا ہوگا، اور ہماری حکومتوں کو بھی چاہیے اس چیز کو اپنی ترجیحات کا حصہ بنائیں. ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اللہ حافظ.